अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आमिर मियाँ और एस्ट्रो। आज बात करेंगे हम नया चांद जो कि 29 जनवरी 2025 को पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक 5:32 पे जन्म लेगा। ये नया चांद है। हम जन्म लेने का टाइम जो है ना वो आपको हमेशा बताते हैं, तो लोग इसको तुलू होने का टाइम समझ लेते हैं, फिर बाद में इतराज़ करते हैं कि जी मियाँ साहब वो तो गलत हो गया टाइम आपका। तो ऐसा नहीं है। ये जब चांद पैदा होता है और पाकिस्तान में हमारा जो एटमॉस्फेयर है उसके मुताबिक ये 18 से 20-22 घंटे इन बिटवीन आपको नज़र आएगा। उससे कम टाइम होगा तो नज़र नहीं आता। तो इसलिए तो बात कर रहे थे नए चांद की। तो इसको शुरू करने से पहले मेरा ख्याल है सारे तकल्फात को छोड़ के पहले इसको चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, बेल पुश कीजिएगा और इस पे अपनी राय का इजहार भी ज़रूर किया करें। क्योंकि जैसी जैसी स्टार मूवमेंट्स होती है ना तो उसके हर हाउस के बारे में भी उसी तरह की बातें होती हैं, किसी में कम किसी में ज़्यादा। तो इस चीज़ को नहीं देखा करें कि असल मुबाद क्या है, पॉइंट क्या है, उसमें आपके लिए क्या चीज़ें आ रही हैं, पॉजिटिव क्या है, नेगेटिव क्या है, तो बैलेंस कर लीजिएगा। तो और इसको शेयर भी करें अपने दोस्त अहबाब के साथ ताकि इसकी रीच बढ़ जाए, बहुत सारे लोग का फ़ायदा हो जाए। इल्म की बात है। तो आगे चलते हैं। तो ये वाला जो नया चांद पैदा हो रहा है ना, जनाब, ये आपको माजी से जो जुड़े हुए आपके हालात व वाक़यात है, जैसे जैसे थे बहुत सारी चीज़ें, ये उससे रिलेटेड जो है ना आपको आगे लेके चलेगा। और इसमें यह है कि चूँकि यहाँ बुर्ज जौज़ा में इस वक़्त सबसे अहम जो स्टार है वो है जुपिटर आपका, यानी मुश्तरी। वो रुजत का स्टार है, लेकिन वो रुजत में भी अगर हो मुश्तरी तो उसके फिर भी असरात जो है ना बहुत ज़्यादा दूसरे स्टार की निस्बत बहुत ज़्यादा पॉजिटिव होते हैं, सात नज़रात होती हैं उसकी। तो और इसकी जो डिग्री है वो बुर्ज दलो में है और ये लगभग 9.5 डिग्री के करीब है जब ये नया चांद जो है वो जन्म ले रहा है। और इस वक्त ये एक ट्राइन बन रही है जो उसका हिस्सा भी है। तो इसके तहत हम क्या होगा कि हमें बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट और बहुत ज़्यादा हमें बेनिफिशियल जो है ना वो अपॉर्चुनिटीज़ मिल सकेंगी। तो इन मौके से फ़ायदा उठाना या ना उठाना, इन अपॉर्चुनिटीज़ को अवेल करना, इट्स अप टू यू। ये आप पे है। अगर आप करना चाहेंगे रोके कर लीजिएगा। और अगर आप जो है यहाँ माजी के किसी काम को इस वक्त अगर आप कोई ऐसा प्रोजेक्ट था जो इनकम्प्लीट रह गया, अब आपको मौका मिल सकेगा कि उसको दोबारा से मुकम्मल करना है, तो इस वक्त जो आपके सर्कमस्टांसेस चल रहे हैं, जो प्रोजेक्ट चल रहे हैं, उनके साथ अटैच करें, दोबारा से शुरू कर लीजिएगा और उसका एक नए अंदाज से उसका आगाज़ कर लीजिएगा। उसमें यकीनी तौर पर आपको कामयाबी मिल जाएगी। और इस नए चांद से शुरू होने वाला जो कमरी दौर है, यानी चांद का जो फेज शुरू होगा, वो अगले 6 माह तक जो है ना उसमें आप इस काम को जो भी आप अटैच करेंगे या नया शुरू करेंगे कोई, तो अपने काम को बढ़ाने और तरक्की करने के जो मौके हैं वो आपको मिलते रहेंगे। अब इस नए चांद को अगर देखा जा रहा है तो उसके हवाले से बुर्ज दलों में यहाँ जो है ना प्लूटो भी मौजूद है, जिसकी वजह से इस नए चांद की जो नजरात हैं या इसके जो डायरेक्शन बन रही है दूसरे स्टार के साथ, तो उसमें खासी डेप्थ है और बिल्कुल एक नई डायमेंशन जो है ना वो हमारे सामने आ रही है, जिसके बारे में वाज़े तौर पे कुछ बताना तो मुश्किल हो जाता है, क्योंकि हर बार स्टार की पोजीशन बिल्कुल चेंज हो जाती है। कुछ ऐसी डिग्रियों पे चले जाते हैं, कुछ ऐसी डायरेक्शन बन जाती है कि जो पहले हिस्ट्री में उसके बारे में कुछ चीज़ें नहीं आती हैं। तो जब आती हैं तो फिर उसके लिए फिर थोड़ा सा मुश्किल हो जाती है। लेकिन मैक्सिमम जो नॉलेज जो है ना हमें गाइड कर रहा होता है, तो अल्लाह की तरफ से जो भी वो अकल दी हुई है मालिक ने, तो उसको इस्तेमाल करके वो मैक्सिमम फिर आपको बताने की कोशिश की जाती है कि भाई क्या होगा। तो यहाँ क्या होगा कि प्लूटो की वजह से जो आपके माली मामलात हैं वो खासे आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होंगे, बेहतर होंगे। लेकिन इस बात का यहाँ भी इन्हिसार इस बात पे होगा कि जो आपके जायचा में जो है प्लूटो जो है वो कौन सा घर बनता है, बुर्ज दलों का कौन सा घर बनता है जहाँ प्लूटो इस वक्त मौजूद है। तो ये चीज़ है, क्योंकि किसी का पहला घर बनेगा, किसी का छठा बनेगा, तो उसके मुताबिक ही उसके असरात मुरतब होंगे, क्योंकि वैसे वैसे डिग्रियां और डायरेक्शन चेंज होती जाएगी बाकी स्टार के साथ। तो आगे चलते हैं। और एक बात जो मैं शुरू में कहना चाह रहा हूँ फिर से, कि जो भी कुछ करिएगा इस नए चांद के बाद, आप पुराने मामलात को अपने नए के साथ अटैच कर लीजिएगा। और इसके अलावा
जो भी नए प्रोजेक्ट शुरू करेंगे तो वो पूरे एतमाद के साथ कीजिएगा, यकीनी महकम के साथ कीजिएगा। यानी इतना कंप्लीट आपको अपने आप पे कॉन्फिडेंस होना चाहिए, यकीन होना चाहिए कि ये जो मेरा प्रोजेक्ट है ये बेहतर चलेगा। यकीनी तौर पर जब ये चीज़ें आएंगी, इसमें जज्बात आपके होंगे, क्योंकि ये चांद जो है इसने सबसे बड़ा काम जो करना है जुपिटर के साथ मिलके, यानी मून और जुपिटर जो दोनों जब इकट्ठे होंगे तो ये सच्चाइयों के करीब लाएगा। और ऐसी भी सच्चाइयाँ होंगी जिनका आपकी ज़िंदगी के साथ बहुत ज़्यादा गहरा ताल्लुक होगा। झूठ के अंधेरे जो है वो छट जाएंगे। बहुत सारी चीज़ें ऐसे बंदा अपने बारे में खुशफहमी का शिकार होता है, वो भी एक झूठ होता है, इल्यूजन सी होती है ना, वो भी ख़त्म हो जाएगी। आपको अपनी जो ज़िंदगी है और उसके अलावा जो पूरी दुनिया के जो हकीकतें हैं वो बहुत ज़्यादा वाज़ेह अंदाज में आपके सामने आएंगी और आपको फैसला करना आसान हो जाएगा कि असल सच है क्या। वैसे भी वो कहते हैं कि जी सच तो हर बंदे का अपना अपना होता है, लेकिन ऐसा नहीं है। सच वही होता है जो सच ही होता है, चाहे हालात भी बदल जाए, कुछ भी हो जाए, सच बदलता नहीं है। जो दुनियादारों का झूठा सच होता है, हर बंदे ने अपना अपना बनाया होता है ना, वो हालात के मुताबिक बदल जाता है। तो उससे ही पता चल जाता है कि ये सच है या नहीं है। और हालात वाकयात से कतई नज़र अगर आप देखेंगे किसी भी चीज़ को जो सच्ची है या सच है, जो काम या अल्फाज वो सच्चे हैं, वो हर वक्त अपनी जो है ना अफादियत या अपनी अहमियत साबित करते रहते हो। तो आपकी ज़िंदगी में कौन सा सच है ये भी आपको ज़रूर पता चलेगा। और यकीनी तौर पे अभी तक शायद हो सकता है मुमकिन तौर पर ना पता हो, मुझे भी शायद अपने बारे में ना पता हो, लेकिन बहुत सारी चीज़ें अब सामने आएंगी तो हमें फैसला करना आसान हो जाएगा। अपनी ज़िंदगी को उसके साथ हम जब हम आहंग कर लेंगे, कोऑर्डिनेट कर लेंगे, तो यकीनी तौर पर ज़िंदगी हमारी बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगी। और ये चाँद जो है, जब हम इसके मुताबिक चलना शुरू होंगे, बहुत सारी बातें जो अभी मैं कर रहा हूँ ये चांद निकलने के बाद से 2 से 3 हफ्ते या चांद के समझे कि जब फुल मून होगा उसके बाद से इसके असरात प्रॉपर तरीके से आपके सामने स्टेप बाय स्टेप ग्रेजुअली आना शुरू होंगे। एकदम से तो कुछ मार-धाड़ नहीं होती है। अब देखना यहाँ ये है कि यहाँ प्लूटो है, जुपिटर है, मून है और इसके अलावा और क्या है, छोटे-छोटे सियारचे जो होते हैं वो बड़ा अहम काम जो है ना वो अंजाम देते हैं, बड़े-बड़े काम करते हैं। तो यहाँ एक सियारचा है जिसका जिक्र बहुत बार हो चुका और होता रहता है, वो है एक्रेस। तो एक्रेस का जो किस्सा है ये यूनानी जो देवमाला है, जो उनके जो मिथ बने हुए हैं उनके मुताबिक है कि ये जो एक्रेस है इसका बाप जो है वो डेडलिस्ट अपने ज़माने का सबसे बड़ा एडिसन समझ ले उसका था कि उसने हर इतनी इजादात की, इतना ज़्यादा मुजद था बड़ा कि जनाब वो उसको उस वक़्त के हुक्मरान ने कैद किया हुआ था उसके बेटे के समेत। तो उस बादशाह की कैद से निकलने के लिए उसने फिर नया तरीका को ईजाद किया। क्या किया कि उसने पर इकट्ठे किए और उनको इस तरह से 2 सेट बना लिए, एक अपने लिए, एक अपने बेटे के लिए, और उसको जोड़ा किससे? मोम से। अब वो जब टाइम आया निकले, उसका तजर्बा कामयाब हो गया, लेकिन उसने बेटे को नसीहत की थी कि बेटा ये मोम है, इसको ज़्यादा अगर सन की तरफ चलोगे तो ये फिर मेल्ट हो जाएगा, तो इसलिए ज़्यादा हाइट पे मत जाना, बस अपनी जान बचाओ और निकलो। लेकिन वो बच्चे को मज़ा आना शुरू हो जाए, एक्रेस को बहुत ज़्यादा मज़ा आया जब वो फ्लाई कर रहा था। तो आहिस्ता आहिस्ता वो हाइट पे चला गया और एंड क्या हुआ कि वही काम, मोम पिघला, परों ने काम छोड़ दिया और वो सीधा समंदर में गिरा और मर गया। अब इस सारी चीज़ से ये है कि आदमी जब ज़्यादा बुलंदी पे उड़ता है ना, तो उस वक़्त वो ज़मीनी हक़ाइक़ को फ़रामोश कर देता है। और होता ये है कि वो फिर अपने ही मामलात में बहुत ज़्यादा मगन होके आगे, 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 आगे चलना शुरू हो जाता है और एंड फिर जो होता है ना वो क्या है। अब इसके बाद एक्रेस को इस्तेमाल किया जाता है बेकाबू जो आपकी ख्वाहिशात हैं उनकी इस्तारा बन गया हुआ है, एक सिंबॉलिकली इसको इस्तेमाल किया जाता है। एक्रेस का नाम जब आता है ना तो पता चलता है कि यहाँ जो है ना वो चीज़ें आउट ऑफ कंट्रोल हैं, ख्वाहिशात हैं, आपकी सोचें हैं, जज्बात हैं, वो सारे जब आउट ऑफ कंट्रोल होंगे तो फिर काम खराब हो जाता है। और इसके साथ साथ एक और चीज़ का जो जिक्र मैं हमेशा करता हूँ वो है साबी रम्ज़। तो साबी रम्ज़ जो है उसको इस वक्त जो साबी रम्ज़ इस एंगल पे या इस डिग्री के मुताबिक आ रही है उसका ताल्लुक जो आलमी लीडर जो हैं उनके साथ बन रहा है। और यहाँ जो है एक्रेस चूँकि मौजूद है, ये सियारचा जो है, तो इसकी मौजूदगी इशारा दे रही है कि कोई बहुत बड़ा लीडर, आलमी सतह का लीडर जो है वो आसमान की बुलंदियों पे इस वक्त वो गिरेगा तो बस फिर गिरता ही चला जाएगा। और जब ज़मीन की गहराइयों में गिरेगा तो फिर उसका पता भी नहीं होगा। और ज़्यादा इम्कानात ये हैं
کہ یہ لیڈر کوئی خاتون بھی ہو سکتی ہے. ضروری نہیں ہے کہ یہ خاتون ہی ہو، لیکن ہو سکتے اس کے امکانات کچھ مردوں کی نسبت تھوڑا سا زیادہ ہے. تو ایکرس کی کہانی آپ کو سنانے کا مقصد یہی تھا کہ حقیقت کی طرف آپ اپنا رجحان رکھیے گا، اپنے آپ کو پریشان مت کریے گا کہ یہ اسٹار موومنٹ کیا بن رہی ہے، بلکہ آپ کو اپنے جذبات پہ، خواہشات پہ، احساسات پہ قابو رکھنا ہے. حالات کو کھلے دل سے دیکھنا ہے، اس میں کوئی تعصب نہیں رکھیے گا کہ پتہ نہیں نقصان ہوگا فائدہ ہوگا، نہیں، دیکھنا ہے. آپ نے اس کو، جب آپ اس کا تجزیہ کر رہے ہوں گے تو آپ کے لیے بہت زیادہ بہتر ہو جائے گا. اور آپ کی زندگی پہ بہرحال انڈیویجول تو اس کے اثرات ہوں گے ضرور، لیکن بہت کم ہوں گے. جبکہ جن اثرات کا ذکر میں کر رہا ہوں کہ زیادہ جو شدت کے ساتھ آئیں گے، وہ عالمی سطح کے جو لیڈر ہیں ان پہ آئیں گے. اور یہاں ایک سیارچہ جو ہے وہ اور موجود ہے، وہ ہے اپوفس. اب اپوفس جو ہے سیارچہ ہے، یہ چاند کے بہت زیادہ قریب ہے. اس کو زیادہ تر سمبولیکلی کہا جاتا ہے کہ یہ دنیایں جو ہوتی ہیں تباہ کرنے والا ہوتا ہے، بدی کو یا برائی کو ختم کرنے والا یہ سیارچہ کا. تو اپوفس جو ہوتا ہے یہ اپریل 2029 میں زمین کے اتنا قریب آ جائے گا کہ ہمارے سائنٹسٹ یا اسکالر ہیں جو ریسرچ ورک کر رہے ہیں، تو وہ بھی شاید اس وقت بہت زیادہ پریشان ہو جائیں گے. اور اس اعتبار سے اگر دیکھا جائے تو اپوفس جو ہے وہ خاصا پریشان کو لگتا ہے، لیکن اس کے اثرات کے حوالے سے اگر آپ دیکھیں گے تو آپ کو زیادہ پریشان نہیں ہونا، کیونکہ جوپیٹر کے ساتھ بننے والی جو اس کی ٹرائن ہے اس میں یہ بھی شامل ہے. اب اگر اس کا دیکھا جائے گا تو جوپیٹر کی وجہ سے اس کے اثرات بہت زیادہ پازیٹیو ہو جائیں گے. تو اب چلتے ہیں آگے. جس کو سننا ہے آپ بہت زیادہ اس وقت بے چین بھی ہو سکتے ہیں کہ یہ ہمارے چھوڑے ساری باتیں، قصے کہانیاں، میاں صاحب ہمارے ہاؤس کا بتائیں، ہمارے برج کی بات کریں. تو پھر کرتے ہیں بات اب شروع. سب سے پہلے ہمیشہ کی طرح برج حمل والے خوش ہو جائیں کہ اب میں ان کے بارے میں بات کرنے لگا ہوں. جی، تو یہ نیا چاند جو ہے یہ ایریز والوں کے، اب میں ایریز کی بات چونکہ کر رہا ہوں برج حمل کی، تو نیا چاند جو ہے یہ ایریز والوں کے 11th ہاؤس میں اس وقت جو ہے نا وہ جنم لے رہا ہے. تو اس کے ساتھ یقینی طور پہ جنم لے رہا ہے تو طلوع بھی یہی ہوگا نا. تو اس کے ساتھ بننے والی جو ٹرائن ہے اس میں جوپیٹر جو ہے وہ آپ کے تیسرے گھر میں موجود ہے. 11ویں گھر کا تعلق دوستانہ تعلقات اور رابطوں کی استواری یعنی نیٹ ورکنگ وغیرہ سے ہوتا ہے. اسے پرمسرت جذبات کا گھر بھی کہا جاتا ہے، یہاں خوشیوں کا. اور اس شمار جو ہے نا، اس کا شمار جو ہوتا ہے وہ مثبت ارتعاشات، اب اس کو آپ کہیں گے کہ یہ کیا ہے جی، یعنی یہ ہے پازیٹیو وائبس آپ کی. تو اس لیے تھوڑا سا اردو کی طرف رکھا گیا، قومی زبان ہے ہماری. تو ایسا کچھ نہیں ہے مسئلہ، تھوڑے سے مشکل الفاظ ہے چونکہ عربی کا اور فارسی کا اثر بہت زیادہ ہے اردو پہ، اس وجہ سے. تو اس گھر میں نئے چاند کا جو طلوع ہونا ہے نا اس وقت، تو وہ آپ کے لیے بہت زیادہ پازیٹیو ثابت ہوگا اس گھر کے ایکٹیو ہونے کی وجہ سے. تو اس گھر کے ایکٹیو ہونے کی وجہ سے یوں سمجھیے گا کہ قدرت آپ پہ مہربان ہو رہی ہے، اور ایسی ایسی برکات اور آپ کو ایسے ایسے فائدے آپ کو حاصل ہوں گے جن کا تعلق جو ہے نا سب سے پہلے مکافات عمل سے ہوگا. یعنی جو آپ نے کیا ہوگا، جو محنت کی ہوگی، جو کچھ آپ نے بیج بویا ہوگا، اس کے سب سے پہلے آپ کو بینیفٹ ملنا شروع ہو جائیں گے. اگر خدا نہ خواستہ آپ نے کوئی غلطی ہو گئی، آپ سے کوئی بلنڈر ہو گیا، ہو جاتا ہے، انسان ہے، تو اس کا پھر اب خمیازہ بھی بھگتنے کے لیے آپ کو تیار رہنے کے. لیکن چونکہ جوپیٹر موجود ہے تو اس لیے اس حد تک آپ کو نہیں نقصان ہوگا یا تکلیف ہوگی جس حد تک باقی روٹین ورک میں ہوتی ہے. تو اب شروع میں نے جیسے ماضی سے جڑے ہوئے جو کام تھے ان کو ایک بار پھر آپ کے موجودہ جو کرنٹ اس وقت سینیریو چل رہا ہے آپ کا، اس کے ساتھ جوڑنے کی بات کی تھی. اس کا تعلق بھی اسی نظر سے ہے، اس ٹرائن کی وجہ سے جو میں ابھی ذکر کر رہا ہوں جس کا. تو اس لیے دونوں کو ذرا انٹرلنک کر لیجئے گا. تو اب یہاں جو اگر دیکھا جائے گا تو تیسرے گھر کا جو تعلق ہے، کیونکہ یہاں جوپیٹر موجود ہے، تو تیسرے گھر کا تعلق تو علمی، ادبی، مشاغل، اظہار ابلاغ اور کمیونیکیشن سے ہوتا ہے. مشتری پچھلے سال جون سے اس گھر میں موجود ہے. اس کی یہاں موجودگی کی بدولت آپ کو اس گھر کے امور میں خاصی وسعت ہے، ایکسپینڈ کیا ہے اس نے، اور کشادگی دیکھنے کو ملی ہے. اگرچہ اس وقت مشتری رجت کا شکار ہے، لیکن اس کی وجہ سے آپ کو کوئی پریشانی نہیں ہونی چاہیے، ذہن میں نہیں رکھیے گا. چونکہ مشتری یہ تو اتنا پازیٹیو اور اتنا نیک مزاج جو ہے نا سیارہ ہے، تو کہ رجت کے عالم میں بھی آپ کے لیے مثبت اثرات ہی مرتب کرتا رہتا ہے. تو اس نئے چاند کے ساتھ جوپیٹر کی جو ٹرائن بن رہی ہے وہ آپ کے لیے خاصی صاف ثابت ہوگی. نئے اور اچھے دوست آپ کی زندگی میں داخل ہو سکتے ہیں جن کی وجہ سے آپ کریئر پر اور بحثیت مجموعی اگر دیکھا جائے تو آپ کی زندگی پر اچھے اثرات مرتب ہو سکیں گے. اس نظر کے تحت بڑے بہن بھائیوں کی طرف سے عنایات اور آسانیاں بھی آپ کو حاصل ہو سکتی ہیں. اب جن کے بڑے نہیں ہیں
तो उनको सराउंडिंग में जो उनसे एज में बड़े होंगे वो उनके कुलीग भी हो सकते हैं, बाकी दोस्त यार भी हो सकते हैं, तो या बाकी फैमिली में जो लोग शामिल हैं, तो उनकी वजह से भी उनको फ़ायदे मिल सकते हैं। तो करियर के ज़मन में अगर हम देखें कि आपके प्रोफ़ेशनली क्या चल रहा है सिलसिला, तो आप बाज़ ऐसे इक़दामात कर सकते हैं, कुछ ऐसे आपकी लाइन ऑफ एक्शन होगी, कोई जिसके फ़वाइद आपको आगे चलकर मिल सकेंगे। यानी इस वक़्त आप जो भी बीज बोएँगे, उनकी फसल जो है वो मुस्तक़बिल में हासिल होगी, फ़ौरी तौर पे उसके रिज़ल्ट नहीं आएँगे। नए चाँद के साथ चूँकि प्लूटो है, उसकी मौजूदगी है, उस वो भी इसी तरफ इशारा कर रही है कि इस वक़्त जो है ना बीज बोने का काम, तो बाकी तो ख़ैर वो सभी करते रहते हैं अपने-अपने सर्कल के मुताबिक, अपनी-अपनी बिसात के मुताबिक। लेकिन ये जो इसका रिज़ल्ट होता है, इसकी फसल काटना, उसके नताइज से बहरावर होना, फ़ायदे उठाना, ये हर किसी के जो है ना मुक़द्दर की बात नहीं होती है। लेकिन बहरहाल जब प्लूटो और नया चाँद एक साथ इन मामलात पे अपने असरात मुरतब करेंगे, तो ये मामलात को आपके हक़ में करने का सबब बनेंगे। तीसरे घर में मुश्तरी की जो मौजूदगी है वो और नए चाँद के साथ उसकी जो ट्राइन बन रही है, वो आपकी ऑनलाइन ज़िंदगी के लिए बहुत ज़्यादा मुफ़ीद साबित हो सकती है। सोशल मीडिया पर आपके जो हल्का है, जो भी आपका फ्रेंड सर्कल है या फ़ैन फॉलोइंग है आपकी, उसमें बहुत ज़्यादा इज़ाफ़ा हो सकता है। आपका पैगाम ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँच पाएगा, लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि आपके पास कहने के लिए भी तो कुछ बात हो, कोई कंटेंट अच्छा हो, कोई ऐसी बात हो कि दूसरों को इंस्पायर करे, बल्कि उनके दिल पे लगे, तो वो फिर उसको आगे का आगे फिर फैलाते चले जाते हैं। तो आपको इस हवाले से सोचना चाहिए, थोड़ा गौर व फ़िक्र कर लीजिएगा, प्लानिंग कर लीजिएगा, मशावरत कर लीजिएगा, आपको बहुत अच्छे रिज़ल्ट मिल जाएँगे। तो नए चाँद के साथ प्लूटो की जो मौजूदगी है, वो आपकी सोच में गैर मामूली तौर पर गहराई पैदा करेगी, ख़ुसूसन उन मामलात में जिनका ताल्लुक 11वें घर के जो उमूर हैं, उनसे होता है। आपको इन बातों की भी समझ आना शुरू हो जाएगी, जो आज से पहले या अब से पहले अभी भी बात कर रहे हो, इसके बाद आप जब सोचेंगे, तो वो बातें आपको समझ आना शुरू हो जाएँगी। पहले आपके सर से ऊपर से गुज़र जाती हो, ठीक है यार, ओके। लेकिन अब वो बातें आपको समझ आना शुरू हो जाएँगी। अगर यही बातें आप दूसरों को समझाना शुरू कर देंगे, तो कम्युनिकेशन के जो वे में या शोबे में या उस रास्ते पे आप ज़्यादा कामयाब हो सकेंगे और उसकी आपकी हैसियत जो बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट हो सकेगी। पिछले साल जून में जुपिटर आपके तीसरे घर में आया था। अब ज़ाहिर है कि उस वक़्त वो सीधी चाल चल रहा था। पिछले साल जुलाई के अवाइल में तीसरे घर के रुझानात आपको इस नए चाँद के तहत देखने को मिल सकेंगे। अब आप देखिएगा कि 2024 में जुलाई में जो है ना वो आपके क्या हालात थे, अब उनको ज़रा इससे इंटरलिंक कीजिएगा। ये चलेगा सिलसिला जब चाँद का आगे की तरफ, तो फिर उसके साथ आपको वो चीज़ें सारी याद भी आ जाएँगी और आपको समझ भी आना शुरू हो जाएगा कि मैंने क्या बात की थी। तो इसके अलावा चूँकि जैसे मैंने अभी कहा है कि ये जो फुल मून तक चलते-चलते काफ़ी चीज़ें आपके सामने वाज़ेह हो जाएँगी और कुछ चीज़ें फुल मून के बाद आपके सामने आना शुरू हो जाएँगी। तो माज़ी की बातें जो है ना बहुत सारी आपकी ज़िंदगी में दोबारा से दाखिल हो सकती हैं, लेकिन कोशिश कीजिएगा कि अच्छी चीज़ों को अपनाइएगा। और चूँकि हम में से बहुत सारे दोस्त अहबाब ऐसे हैं कि जिनकी याददाश्त अच्छी नहीं रहती, वो पुरानी बातें भी याद नहीं होती, लेकिन जिन लोगों की याददाश्त अच्छी है, मेमोरी शार्प है, तो उनके लिए ये नया चाँद बहुत सूदमंद साबित हो सकेगा। तीसरे घर में जुपिटर की जो मौजूदगी है, इन मामलात के लिए भी साथ होगी जिनका ताल्लुक आपके अड़ोस-पड़ोस से होगा, इर्द-गिर्द से। जैसा कि पहले बता चुका कि इस नए चाँद के मुतल्लिक जो रुझानात हैं ना, वो लगभग 2 हफ्तों के बाद या दौरान आपको वाज़ेह होने शुरू होंगे और जैसे यानी चाँद आगे चलता जाएगा, ये सारी चीज़ें भी आपके सामने खुल के सामने आना शुरू हो जाएँगी। यहाँ बताने की एक बात ज़रूरी बात ये भी है कि अतारद इस वक़्त आपके 10वें घर में यानी बुर्ज जद्दी में मौजूद है। प्लूटो गहराई में उतरकर इन छुपी हुई चीज़ों को जो है ना निकाल के बाहर लाने का सबब बन जाता है, जो निगाहों से छुपी हुई थी और अतारद इन चीज़ों को समझने में हमारी मदद भी करता है। क्योंकि आपको पता है कि अतारद का ताल्लुक ज़हन से और बाकी चीज़ों से, तो यही चीज़ सारी इंसान की बुनियाद होती है। इन दोनों का गठजोड़ इस नए चाँद के मौके पर आपकी ऑनलाइन जो कम्युनिकेशनल स्किल है, यानी बोल-चाल की, दूसरों को हिप्नोटाइज़ करने की, उनको अच्छे तरीके से अपनी बात को समझाने में दलाइल के साथ अच्छे अंदाज में, वो बहुत ज़्यादा आपकी स्किल बढ़ जाएगी। और जब आप ऐसी एक्टिविटी करेंगी जो कम्युनिकेशनल बेस पे होंगी आपकी, तो यकीनन उन एक्टिविटीज़ में आपको ख़ासा फ़ायदा भी होगा। तो 10वें घर में अतारद की मौजूदगी ये भी बताती है कि आपकी कम्युनिकेशन की जो सलाहियत है, वो आपकी पेशा-वराना ज़िंदगी, प्रोफ़ेशनल लाइफ़ के लिए भी ख़ासी जो है ना पॉज़िटिव और बेनिफिशियल साबित होगी। एक चीज़ है कि यहाँ चूँकि एक्रेस भी
موجود ہے، اس کی موجودگی یہ بتا رہی ہے کہ آپ کو ہر قدم جو بھی اٹھانا ہے، جو بھی آپ کا لائن آف ایکشن ہوگا، اس میں احتیاط برتنی ہے۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ کمیونیکیشن کی جو خواہش سے آپ کی جو انرلی بہت دیر سے دبی ہوئی خواہشات ہیں، جب وہ فلفل ہونا شروع ہو جائیں گی اور دوسروں پہ اس کے اثرات نظر آنا شروع ہو جائیں گے، تو آپ بھی تھوڑا سا آؤٹ آف کنٹرول ہو جائیں، تو پھر دیکھیے گا کہ ایسے معاملات میں کیا گڑبڑ ہوگی کہ پھر قدرت کی طرف سے آپ کو جھٹکا مل سکتا ہے۔ تو اس کے لیے پھر آپ کو تیار رہنا ہے۔ اگر آپ روٹین لائف آپ کی بہتر ہوگی تو اس میں کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہوگا، اور لیکن اس میں سب سے زیادہ، جیسے میں پہلے بھی کہہ چکا، کہ زیادہ جو آپ کو اس وقت احتیاط کرنی ہوگی وہ خواتین کو کرنی ہوگی، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ خواتین بولنے میں ذرا تھوڑا سا کر جاتی ہیں، ہو جاتی ہے بے احتیاطی تھوڑی سی۔ تو اس لیے بات کریں گے برج سور کی، ٹاس۔ تو نیا چاند آپ کے 10ویں گھر میں طلوع ہو رہا ہے، جبکہ مشتری اس وقت آپ کے دوسرے گھر میں موجود ہے، اور عطارد 9ویں گھر میں۔ مستقبل قریب میں اگر دیکھا جائے گا تو یہ تینوں سیارے جو اس وقت آپ کے بہت زیادہ اہمیت اس وقت اختیار کر گئے، اس لیے کہ ہم اپنی گفتگو میں زیادہ تر فوکس انہی پہ اس وقت رکھیں گے۔ دوسرے گھر کا تعلق روپے پیسے کے امور سے، اسے دولت کا گھر بھی کہا جاتا ہے۔ مشتری گزشتہ سال جون سے چونکہ اسی گھر میں موجود ہے، اس کی بدولت آپ کے جو مالی معاملات وہ خاصے خوشگوار ہوئے ہوں گے، بہت زیادہ پلیزنٹ ہوئے ہوں گے۔ اگرچہ مشتری اس وقت بھی رجت کا شکار ہے، اس کے باوجود اس کے مضر جو مفید اثرات ہیں نا، اس میں کوئی خاص کمی نہیں آئی، اور مضر اثرات تو اس کے کوئی نہیں ہوتے، تو اس لیے اس طرف آپ سوچئے گا اپنی بات۔ تو سونے پہ سہاگا یہ کہا جاتا ہے کہ یہ 10ویں گھر میں چونکہ چاند، نیا چاند ہو رہا ہے، اس کے ساتھ اس کے جو نظرات بن رہی ہیں وہ بہت زیادہ پازیٹیو ہیں۔ تو 10واں گھر آپ کی پروفیشنل لائف سے چونکہ تعلق رکھتا ہے، اسے کریئر کا گھر بھی کہا جاتا ہے۔ میں بار بار ریپیٹ اس لیے کرتا رہتا ہوں کہ آپ کو بات سمجھنے میں ذرا آسانی ہو جائے۔ تو مشتری اور نئے چاند کی جو نظرات بنے گی نا، وہ آپ کے پیشہ ورانہ زندگی اور مالی معاملات جو ہیں اس میں اچھے تال میل کو جنم دیں گی، اور آپ کے لیے یہ ہوگا کہ جو بھی کام آپ پروفیشنلی کریں گے اس کا کم سے کم ریوارڈ یا اس کا بینیفٹ تو آپ کو ضرور ملے گا، اور پیسے کی شکل میں زیادہ اس کے امکانات ہیں۔ تو 9ویں گھر کا تعلق عقائد و نظریات، اعلیٰ تعلیمی جو بھی سلسلے ہیں آپ کے، ان سے، بیرون ملک سفر اور فلسفہ حیات، زندگی کیا ہے، یہی بھی ایک بہت بڑا فلسفہ ہے۔ تو اسی طرح کی بہت ساری چیزیں جو آپ کی زندگی کے متعلق ہیں۔ تو یہاں عطارد کی موجودگی جو اہم اثرات مرتب کرنے کا سبب بنے گی۔ اس بارے میں کوئی بھی بات جو اگر کریں گے تو پہلے میرا خیال میں چاند کی بات کر لیتے ہیں۔ تو 10ویں گھر میں اس کی موجودگی کریئر کے حوالے سے جن رجحانات کو جنم دے گی، اس کا اندازہ تو آپ کو اگلے 2 ہفتوں کے دوران ہی ہو جائے گا، لیکن ان کی شکل اگلے 6 ماہ کے دوران واضح ہوگی بہت اچھے طریقے سے، یعنی اس وقت آپ کو اس کے اثرات بھی ملنے شروع ہو جائیں گے۔ مقصد کہنے کا یہ ہے۔ تو مشتری کے ساتھ جو نظرات بن رہے ہیں، یعنی جوپیٹر اور مون کے دونوں کی جو نظرات ہے اس کا، تو یہ اس سے پتہ چل رہا ہے کہ یہ رجحانات خاص سے پازیٹیو ہوں گے، مفید ہوں گے، آپ کے کریئر پر ہی نہیں بلکہ دنیاوی معاملات میں آپ کی جو ریپو ہے، عزت، ساکھ وغیرہ، تو اس پہ بھی اس کے بہت زیادہ خوشگوار اثرات مرتب ہوں گے۔ دنیا میں آپ کی پہچان میں بہتری آئے گی۔ پہچان سے مراد تو وہی چیز ہوتی ہے نا جس کے لیے آپ کو جانا اور پہچانا جاتا ہے، یعنی جو کام آپ کرتے ہیں۔ آج کی دنیا میں زیادہ تر لوگ جو ہوتے ہیں وہ اپنی پیشہ ورانہ زندگی کے حوالے سے ہی جانے پہچانے جاتے ہیں، تو اس لیے دنیاوی پہچان کے معاملات کو عموماً کریئر کے منہ سے منسوخ کر دیا جاتا ہے۔ اس لیے یہ بات جو اس وقت واضح نے کر دی تاکہ بعض لوگ جو ہے نا وہ سمجھ لیں کہ پتہ نہیں جی یہ پیشہ ورانہ زندگی جو ہوتی ہے عام زندگی سے ہٹ کے کچھ ہوتی ہے، کریئر کچھ اور ہوتا ہے، تو اس کو میں نے اس لیے آپ کو ذرا کلیئر کر دیا۔ تو مثال کے طور پہ جو اسٹوڈنٹ ہیں جن کی تعلیم ہی ان کا کریئر ہے، اس وقت وہ تعلیم ہی حاصل کر رہے ہیں، تو اس لیے، اور یا سماجی کارکن کچھ ہوتے ہیں نا، سوشل ورکر، تو ان کی پہچان ان کی جو سوشل، جو انہوں نے خدمات انجام دی ہوتی ہیں، کارنامے جو انجام دیے ہوتے ہیں، تو ان کی وجہ سے ان کی پہچان ہوتی ہے۔ تو اسی وجہ سے اب چونکہ 9ویں گھر میں نئے چاند کے جو ظہور کے حوالے سے ہم بات کریں تو اس کا اطلاق ایسے لوگوں پر بھی ہوگا جن کا ابھی میں نے ذکر کیا ہے، جو لیکن ایکرس یہاں بھی موجود ہے اور وہ خاصا قریب ہے۔ تو اپنے کریئر کے امور میں آپ کو جو ہے نا آپ کی خواہشات وہ بڑھ جاتی ہیں، جیسے جسٹ گاڑی ڈرائیو کرتے ہوئے بندے کے دماغ میں کوئی چیز آ جاتی ہے، روٹین میں چلتے چلتے ایک دم سے ایکسیلیٹر پہ پاؤں آ جاتا ہے تو بہت زیادہ گاڑی کی اسپیڈ بڑھ جاتی ہے۔ تو یہ کیا ہوتا ہے کہ اس کی خواہشات، سوچیں جو ہے وہ اس بندے کو اوور ایکٹیو کرنے کا سبب بن جاتی ہے۔ تو اس لیے آپ نے اوور ایکٹیو نہیں ہونا، تو کیونکہ ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ اگر آپ ایسا کام کریں گے تو پھر جوش جب آئے گا تو ہوش نہیں ہوگا، تو وہاں کوئی نہ کوئی ایسی کوئی ریڈ لائن اگر عبور ہو گئی جو اس وقت، تو پھر وہ
آپ کے لیے نقصان کا سبب نہ بن جائے، اس لیے میں بار بار آپ کو کہہ رہا ہوں کہ تھوڑا سا اپنے آپ کو سنبھال کے چلیے گا۔ تو اس نظر کا ایک رخ یہ بھی ہے کہ آپ سے اوپر کے جو لوگ ہیں ان کی غلطیاں ہو سکتی ہیں، جو باسز ہیں، بگ باسز ہیں، تو ان کی غلطیاں، ان کی تنزلی جب ہوگی تو پھر آپ کی ترقی کا سبب بھی بن سکتے ہیں۔ یہ آپ کے لیے تو بینیفٹ ہے۔ جو ٹاپ پہ بیٹھے ہوئے لوگ، ان کے لیے یہ بہت زیادہ اس وقت ان کو کیئرفل ہونا چاہیے، ان کے لیے یہ نقصان کا باعث بن سکتے ہیں، اور اپنی موجودہ غلطیوں کی وجہ سے ہی وہ اپنی جو پوزیشن ہے اس وقت اس کو بھی وہ گنوا سکتے ہیں۔ اور ڈیفینیٹ جو پھر سبارڈینیٹ ہوں گے، نیچے والے جو لوگ ہوں گے، تو ان کو وہ مواقع مل جائیں گے، فائدہ ہو جائے گا ان کا، وہ آگے بڑھ جائیں گے۔ اور لیکن اس حوالے سے آپ دیکھیے گا کہ اپنے آپ کو گلٹی فیل نہیں کرنا ہے، پچھتاوا نہیں آنا چاہیے کہ جی ہو میرے سے غلطیاں ہو گئی، غلطیاں ہوتی رہتی ہیں، انسانوں سے ہوتی ہیں۔ تو اس لیے جب ہم غلطیاں کرتے ہیں تو اس کا ہمارا نقصان ہو جاتا ہے، لیکن دوسروں کا بھلا ہو جاتا ہے۔ اور کئی بار ایسا بھی ہوتا ہے کہ لاشعوری طور پہ ہم کوئی ایسا بلنڈر کر جاتے ہیں، کوئی غلطی کر جاتے ہیں جس کا بعد میں ہمیں فائدہ ہو جاتا ہے۔ اور اگر یوں سمجھیے گا کہ اگر میرے سے غلطی نہیں ہوگی تو باقی لوگوں کا بھلا نہیں ہوگا، اور باقی لوگوں کی غلطی نہیں ہوگی تو میرا بھی بھلا نہیں ہو سکتا۔ تو اس لیے یہ سلسلہ زندگی کے ساتھ ساتھ چلتا رہتا ہے۔ تو دوسرے گھر میں جوپیٹر کے ہوتے ہوئے میں اتنا تو یقینی طور پہ کہہ سکتا ہوں کہ روپے پیسے کے معاملے میں آپ کو کسی پریشانی کا شکار نہیں ہونا پڑے گا۔ اتار چڑھاؤ تو سبھی کی زندگی میں آتے رہتے ہیں، لیکن آپ کے مالی امور میں جو دلچسپ امکانات جو ہیں وہ ہمیشہ روشن رہتے ہیں۔ تو ایسی صورتحال آپ کے کریئر کے حوالے سے بھی دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ اس نظر کا ایک رخ یعنی ایک اس کی جو پہلو ہے، ایک اس کا دوسری ڈائمنشن جو ہے وہ اس طرح کی بھی ہے کہ آپ کو اپنے کریئر کے حوالے سے شاید دوبارہ سے غور و فکر کرنا پڑ جائے اور کسی نئے راستے کا انتخاب کرنے کی طرف آپ چل پڑے، یہ بھی ممکن ہے۔ اور یوں بھی سمجھ لیجئے گا کہ کلیئر کٹ اگر میں بات کروں تو آپ اپنا کریئر تبدیل کرنے کی طرف بھی جا سکتے ہیں، اس کے لیے بھی آپ لیکن سوچ و بچار کر لیجئے گا، کیونکہ عطارد یعنی مرکری، جوپیٹر اور جو نیو مون ہے، تو اس کے جو سب کے اکٹھے اگر اثرات کو دیکھا جائے تو وہ آپ کے لیے بہت زیادہ پازیٹیو اور انقلاب انگیز ہے، یعنی ایک دم سے تبدیلی لانے کے لیے اور بہت زیادہ جس میں فائدہ ہو اس طرح کی تبدیلی لانے کا سبب بن سکتے ہیں۔ بات کریں گے برج جوزہ کی، جمنائے۔ تو نیا چاند جو ہے جمنائے والوں کے 9ویں گھر کی 9ویں ڈگری پر لگ بھگ 9.5 ڈگری پہ براجمان ہے، اور اشارہ دے رہا ہے کہ اس گھر کے امور میں آپ کو ایک نیا آغاز جو ہے نا وہ بالکل اس کا موقع مل سکتا ہے۔ تو 9ویں گھر کا بنیادی تعلق ہی عقائد و نظریات سے ہوتا ہے۔ یہ عقائد و نظریات جو ہوتے ہیں مذہبی بھی ہوتے ہیں اور غیر مذہبی بھی، لیکن زیادہ تر مذہبی ہی ہوتے ہیں، کیونکہ لوگوں کا رجحان اس طرف زیادہ ٹلٹ ہوتا ہے، اور جو کچھ ہم سوچتے ہیں تو اس کے اثرات اسی طرح سے ہمیں ملتے ہیں۔ اس لیے بعض ماہرین اس گھر کو خدا کا گھر بھی کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ اس گھر کا تعلق جو ہوتا ہے فلسفہ حیات جو ہے ہمارا، یعنی لائف جو فلسفی ہے اس سے، اعلیٰ تعلیم اور بیرون ملک جو ہے سفر ہے اس سے ہوتا ہے۔ تو مشتری چونکہ آپ کے پہلے گھر میں ہے، اس کا تعلق ہمیشہ پہلے گھر کا تعلق آپ کی پرسنل امیجنگ جو ہے اس سے ہوگا۔ تو اور اس کو دنیاوی جو لذتیں ہیں، دنیاوی جو فوائد ہیں، جو نعمتیں ہیں، ان سے منسوب کیا جاتا ہے۔ تو مشتری گزشتہ سال جون میں اس گھر میں جوپیٹر آیا تھا، تو اس دوران آپ جو ہے زندگی سے لطف اندوز ہونے کے آپ کو بہت زیادہ مواقع مل چکے ہوں گے، اور ممکن ہے کہ اس سلسلے میں آپ کا وزن بھی کچھ بڑھ گیا ہو، کیونکہ یہ ایسا ہے کہ جب آپ نعمتوں سے مالا مال ہوتے ہیں تو اسے انجوائے کرتے ہیں تو پھر ویٹ گین کر لیتے ہیں۔ تو اس لیے مشورہ یہ ہے کہ اپنی صحت کا خاص خیال رکھیے گا، مگر زیادہ ضروری بات یہ ہے کہ اس گھر میں رہ کر جو جوپیٹر جو ہے وہ نئے چاند پہ چونکہ 7 حضرات مرتب کر رہا ہے، تو یہاں مشتری اس وقت چونکہ حالانکہ رجت کا شکار بھی ہے، لیکن یہاں مستقبل کے بارے میں فیصلہ کرنے میں آپ کو تھوڑی الجھن ہو سکتی ہے۔ تو لیکن جوپیٹر کی بدولت آپ کی سوچیں جو ہے وہ واضح ہو جائے گی، اور آگے بڑھنے کی آپ کی راہ جو ہے وہ صاف ہوتی چلی جائے گی۔ تو اس حوالے سے آپ کہیں گے کہ جی میں مقصد حیات کے بارے میں کسی شش و پنج کا شکار تھا، یا میں مستقبل کے بارے میں فیصلے کرنے میں تھوڑا سا مجھے جھجک ہو رہی تھی، تو اب وہ جھجک ختم ہو جائے گی، کیونکہ نیا چاند ہے، وہ نیا آغاز لے کے آئے گا، جوپیٹر کے اثرات ساتھ میں ہیں، تو آپ کے لیے یہ بہت زیادہ بہتر ہو جائے گا۔ تو اس حوالے سے پیدا ہونے والے جو رجحانات ہیں ان کا اس نئے چاند کے سے شروع کر لیجئے گا۔ تو یہ تقریباً اگلے 6 ماہ کا جو ہے نا اس کا مون کا فیز چلے گا، تو اس میں آپ کو بہت ساری جو ہے نا چیزیں آپ کے سامنے آنا شروع ہو جائیں گے، اور اس کے آثار تو 2 ہفتوں کے دوران یا اس کے فوری بعد آپ کو
महसूस होना शुरू हो जाएंगे। और अगर आप अपनी तालीमी काबिलियत में इजाफा करना चाहते हैं तो ये नया चांद इसके हवाले से आपको नया आगाज़ फराहम कर सके, कोई नया इनिशिएटिव ले सकेंगे आप। तो बैरून मुल्क सफ़र करने के मौके भी पैदा हो सकते हैं। हो सकता है तालीम के सिलसिले में आपको बैरून मुल्क जाने का मौका मिल रहा हो, और इस नए चांद के तहत गैर मुल्की अफराद और अदारे आपकी ज़िंदगी में अहम किरदार अदा करने का सबब बनेंगे। ये किरदार क्या होगा इसके बारे में तो बस यही कह सकता हूँ कि इसका जो इन्हिसार है वो आपके मकसद हयात और इस हवाले से आपकी जो एक्टिविटीज़ हैं उनके उस पे बेस करेगा। तो इस वक्त अतारद जहाँ बैठा है वहाँ से तो लग यही रहा कि अगले 6 माह के दौरान आपको न सिर्फ कोई तवील सफ़र करने का मौका मिल सकता है, इसलिए इस हवाले से आपको चाहिए कि फौरी तौर पर अपनी डॉक्यूमेंटेशन करें, ज़रूरी दस्तावेज़ात बनवा लें, यानी पासपोर्ट वगैरह अपनी तैयारी मुकम्मल रखिएगा। और चूँकि चाँद का अमूमी ताल्लुक आपके घर से है, तो इस वक्त ये मुश्तरी की तरफ से 7 नज़रात भी हासिल कर रहा है, और फिर अतारत भी आपके चौथे यानी घरेलू उमूर के घर का हुक्मरान है। इसलिए अगले 6 माह के दौरान घर तब्दील करने की नौबत भी आ सकती है। तो अगरचे फ़िलहाल इसका इम्कान तो ज़रा कम है, मगर कुदरत के खेल निराले हैं, कौन जाने अगले 6 माह के दौरान क्या-क्या कुछ होता है। क्योंकि स्टार की जो डिग्री हैं वो डेफ़िनेट चेंज होती रहती हैं, तो इसके बाद ये भी हो सकता है कि आपको ज़रा तवील मुद्दती बुनियादों पर बैरून मुल्क मुंतकिल होने का मौका भी मिल जाए। यहाँ घर भी चेंज हो जाएगा, सफ़र भी हो जाएगा, सारे काम आपके एक ही काम में हो जाएंगे। तो 9वें घर में नए चांद की आमद के बाद आपकी न सिर्फ अपनी तालीमी काबिलियत में इजाफा करने का आपको मौका मिलेगा, इल्मी हवाले से आपकी ज़िंदगी में कोई नया मुर्शद भी आ सकता है। आला तालीम हासिल करने के जो ख्वाहिशमंद हैं उनके लिए ये टाइम बहुत पॉजिटिव है। अकाद व नज़रियात में अहम और मुस्बत तब्दीलियाँ रूनमा हो सकती हैं जो आपकी पूरी ज़िंदगी को मुतासर करने का सबब बनेगी। नए चांद के साथ प्लूटो की जो मौजूदगी है तो वो भी बता रही है कि तालीम और इल्म के हवाले से आपकी ज़िंदगी में जो तब्दीलियाँ रूनमा होंगी ना वो खासी गहरी और दूर रस होंगी, यानी फॉर द लॉन्ग रन उसके जो है ना असरात आप तक पहुँचेंगे। और यहाँ एक्रेस की जो मौजूदगी है उसको अगर देखा जाए तो हम अगर सामने रखें उसको, तो फिर ये है कि बार बार मैं यही मशवरा दूंगा कि आपको मोहतात रहना चाहिए। कहीं ऐसा ना हो कि इल्म का हसूल तो बहुत अच्छी आदत है, लेकिन इल्मी हवस जो है यानी जो बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाए वो नेगेटिव हो जाती है। ज़्यादा मीठा जो है वो कहते हैं ना कड़वाहट पैदा कर देता है। तो इसलिए उससे ये भी हो सकता है कि आप इतना ज़्यादा आप जो इल्मी तौर पे अपने आप को मर्ज कर लें कि किसी डायरेक्शन आपकी थोड़ा गलत हो जाए। और एक्रेस की मौजूदगी की वजह से अगर जो है वो आपकी डायरेक्शन गलत हुई तो यूँ समझिएगा कि जैसे आपने भी अपने पर खुद से जला लिए, क्योंकि बहुत से जो मशहूर मारूफ उलमा हैं वो ऐसी गलतियाँ पहले से कर चुके हैं। इल्म का खुमार चूँकि जब चढ़ता है ना तो बंदा अपनी ज़ुबान पर अपने कलम पर काबू उसके लिए रखना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। इसलिए मैं बार बार कह रहा हूँ कि एहतियात ज़रूर कीजिएगा। बुर्ज सरतान कैंसर, नया चांद आपके 8वें घर में ये जो तजदीद होती किसी भी मामले को नए सिरे से दोबारा शुरू करना, और जब हयात नौ होगी ज़िंदगी के बारे में जब हम तजदीद करते हैं तो यूँ समझिए कि हम अपनी ज़िंदगी का नया जन्म जो है ना वो सामने लाते हैं, बिल्कुल अपने आप को चेंज कर लेते हैं। तो और यहाँ ट्रांसफॉर्मेशन जो है ना उसको कहा जाता है बड़े अच्छे अंदाज में कि उसमें सारी काया पलट हो जाती है, बंदा तब्दीलियाँ इतनी ज़्यादा हो जाती हैं। लेकिन कुछ लोग इसको मौत का घर भी कहते हैं, क्योंकि जब ये कुव्वत में आता है तो किसी न किसी अंदाज में हमें जो है ना मौत अपने वजूद का एहसास दिला देती है। इसका मकसद हमें डराना या वैसे परेशान करना तो नहीं होता, बल्कि मैं समझता हूँ कि इस चंद रोज़ा ज़िंदगी की जो बेस बाती है ना, बेबुनियाद ज़िंदगी है ये, कोई पता नहीं सांस आया या नहीं आया तो बात ख़त्म। तो इसका एहसास जो है ना ये घर जो इसके असरात दिला देते हैं। तो इस घर की एक और भी खासियत जो दुनियादारी में तो बहुत कमाल की है कि जब ये घर जो है वो एक्टिव होता है, पावरफुल होता है, तो गैर मुतवक्को पैसा मिलने के जो इम्कानात पैदा हो जाते हैं, यानी ऐसा पैसा जिसे हासिल करने के लिए आपको कोई मेहनत नहीं करना पड़े, बिल्कुल नहीं करना पड़ती, ये खुद ब खुद आप तक पहुंच जाता है। ऐसा पैसा मिलने के कई तरीके हो सकते हैं। ख़ानदानी विरासत में आपको हिस्सा मिल सकता है, तख्लीकी काम करने वालों को रॉयल्टी वगैरह मिल सकती है, यानी बुक्स वगैरह की या बाकी जो आर्टिस्टिक कैपेबिलिटीज़ हैं, सिंगिंग से होता है, बहुत सारे मामलात में रॉयल्टी के जहाँ कवानीन या असूल हैं वहाँ मिल सकती है उनको। इसके अलावा हुकूमत की जानिब से जो भी आप टैक्स वगैरह और इंश्योरेंस पॉलिसीज़ वगैरह जो है वो आप पे करते रहते हो, उनमें आपको रिबेट मिल सकती है। टैक्स के मामले में इंश्योरेंस का क्लेम आपको कोई मिल सकता है। तो स्टॉक मार्केट में अगर आपने पहले से कोई इन्वेस्टमेंट की हुई है तो यकीन तौर पर वो अब फ़ायदेमंद हो सकती है। कहीं कोई आपने कर्जा वर्जा दिया हुआ था
تو وہاں سے آپ کی ڈوبی ہوئی رقم جو ہے وہ بھی واپس آپ کو مل سکتی ہے۔ تو یہ اس طرح کی چیزیں بہت ساری ڈیٹیل کروں گا تو بہت لمبی ہو جائے گی بات۔ تو آپ کے ذائقے میں 8ویں گھر کی جو اہمیت ہے وہ بہت زیادہ ہے، اس لیے اسے سمجھیے گا۔ اسے چونکہ پوشیدہ خفیہ گھر بھی کہتے ہیں۔ کہا جاتا ہے کہ جیسے پہلے گھر سے جب آپ شروع کرتے ہیں تو 8ویں گھر تک جاتے جاتے بہت ساری چیزیں کم ہو جاتی ہیں یا آؤٹ آف مائنڈ ہو جاتی ہیں، تو اس لیے اس سے جو منسلک معاملات ہوتے ہیں نا وہ ہمارے لیے بڑے بہت زیادہ سسپیشیس ہو جاتے ہیں، پراسرار سے ہو جاتے ہیں۔ تو چاند کے علاوہ اس گھر میں چونکہ پلوٹو بھی موجود ہے، اس کا مطلب یہ ہوگا کہ ان جو نظرات کے تحت آپ کو پوشیدہ جو چیزیں ہیں ان کو گہرائی میں اتر کر سمجھنے کی کوشش کرنی ہوگی، کیونکہ سیکھنے اور سکھانے کا سیارہ جو عطارد ہے اس حوالے سے آپ کے لیے مددگار ثابت ہو سکے گا۔ ان نظرات کو مد نظر رکھتے ہوئے ایسا لگتا ہے کہ قمری دور کے دوران بعض تحقیق خیز انکشافات بھی آپ کے سامنے آ سکتے ہیں، اس کے لیے آپ کو ذہنی طور پر تیار رکھنا ہوگا۔ مشتری چونکہ آپ کے 12ویں گھر میں موجود ہے، یہ گھر روحانی امور سے منسوب کیا جاتا ہے، اسے لاشعور کا گھر بھی کہتے ہیں، اور ہماری روحانی زندگی کا زیادہ تر تعلق جو ہمارے لاشعور سے ہی ہوتا ہے۔ روحانی تبدیلیاں پہلے لاشعور کی سطح پر ہی رونما ہوتی ہیں، شعور کی سطح پر ہمیں ان کا ادراک اور احساس جو ہوتا ہے ذرا دیر کے بعد ہوتا ہے۔ گزشتہ سال جون سے جپٹر چونکہ اس گھر میں موجود ہے، اس حوالے سے آپ کی جو روحانی زندگی ہے اس میں یقیناً وسعت اور کشادگی پیدا ہو چکی ہوگی۔ اگر آپ راہ سلوک یعنی وہ کہتے ہیں نا فقیری کی جو راہ ہے وہ اللہ کی طرف جو لے کے جانے والی ہے، تو اگر اس کی طرف آپ نے اپنا ٹلٹ کیا ہوا ہے اور اس کی طرف پوری زور و شور سے چل رہے ہیں باقی ساری دنیا کو پیچھے کر کے، تو بہت ساری کئی جو منازل ہیں وہ آپ کی طے ہو چکی ہوں گی، آپ کو خوشخبریاں مل چکی ہوں گی۔ مشتری اس وقت چونکہ رجت کا شکار ہے، لیکن اس کے جو پازیٹیو جو اثرات ہیں، مثبت اثرات ہیں، وہ ابھی بھی آپ تک بآسانی پہنچ رہے ہیں، اور اس نئے چاند پر تو اس کی سات نظرات اس چاند کے توانائی میں اور بھی اضافہ کر رہی ہیں۔ جو بھی چیزیں نکل کر سامنے آ رہی ہیں، آتی رہیں گی۔ بظاہر ایسا ہی معلوم ہوتا ہے کہ ان منکشف ہونے والی جو باتیں سامنے آنے والی یا جن کے بارے میں انکشافات ہوں گے، تو ان کا تعلق جو ہے نہ صرف آپ کے ساتھ بلکہ آپ کے جیون ساتھی کے جو مالی امور ہیں نا، فائنینشیل میٹرز ہیں، ان کے ساتھ بھی ہوگا۔ تو صرف یہی نہیں ہوگا، آپ کو اپنے بچپن کے بارے میں نئی نئی باتیں معلوم جو ہو رہی ہوں گی اس وقت بھی، یا ہو جائیں گی، ہونا شروع ہو جائیں گی۔ تو ایسی باتیں جن کے بارے میں آپ نے شاید کبھی پہلے سوچا بھی نہیں ہوگا، اور یا آپ کے خیال میں بھی ایسا نہیں ہوا کہ میں بچپن میں کیا کر رہا تھا، کیسا تھا، کس طرح کا تھا، تو اب وہ باتیں ساری آئیں گی۔ اس دور سے گزرنے کے بعد اب اپنی زندگی اور اپنے خاندان کے بارے میں آپ کے خیالات یکسر تبدیل بھی ہو سکتے ہیں، اور آپ کی جو سوچ ہے وہ پہلے کے مقابلے میں بہت زیادہ واضح اور شفاف، نیٹ اینڈ کلین ہو جائے گی۔ آپ کے کوئی ابہام باقی نہیں رہے گا۔ مشتری اس حوالے سے آپ کے لیے بہت زیادہ مددگار ثابت ہو سکے گا، کیونکہ اس وقت یہ خود ایک پراسرار گھر میں موجود ہے۔ 12ویں گھر میں اس کی موجودگی کے طفیل آپ گوشہ نشینی اور دوسروں سے ذرا ہٹ کے آپ جیسے آپ بیٹھے ہوئے ہیں کہیں نہ کہیں مراقبہ کر رہے ہیں، اس طرح کی پوزیشن میں آپ نے لی ہوئی ہے اگر، تو یقیناً آپ اپنی باطنی جو زندگی ہے، باطن میں اپنے جھانکنے کا آپ کو بہت زیادہ اس وقت جو ہے نا وہ ایکسپرٹیز یا آپ کی صلاحیتوں میں اضافہ ہو چکا ہوگا۔ تو یہاں جو ہے اگر دیکھا جائے تو جو کینسر افراد ہیں ویسے بھی یہ کام کرنے کا شوق ان میں دوسروں سے زیادہ ہوتا ہے۔ 12ویں گھر میں مشتری کی موجودگی کی بدولت آپ اپنی تعلیم کا ٹوٹا ہوا سلسلہ دوبارہ جوڑنے کا بھی ارادہ کر سکتے ہیں، اور بلکہ اس کے لیے اگر کوشش کریں گے تو آپ کو کامیابی بھی مل سکے گی۔ اس کے علاوہ آپ کی زندگی میں کوئی نیا استاد یا مرشد جو ہے وہ داخل ہو سکتا ہے، بلکہ آپ کسی ایسے استاد یا مرشد کے ساتھ اٹیچ ہو سکتے ہیں۔ ویسے بھی یہ رجحان تو آپ کی زندگی میں گزشتہ سال یعنی لاسٹ ایئر جو ہے وہ مئی سے چل رہا ہے، جب جپٹر نے آپ کے 12ویں گھر میں داخل ہونے کی ابھی وہ تیاری ہی کر رہا تھا۔ تو اب آپ کو اپنی روحانی صداقتوں میں زیادہ گہرائی میں اترنے کا یا اس کو زیادہ ریسرچ ورک کرنے کا، اس کو اچھی طرح سے جاننے کا موقع مل سکے گا۔ برج اسد لیو، نیا جو چاند ہے وہ لیو والوں کے 7ویں گھر کا مہمان ہے، تھوڑا سا ادبی رنگ آ رہا ہے۔ تو اس کے علاوہ مشتری آپ کے 11ویں گھر میں موجود ہے، 7ویں گھر میں نئے چاند کے ساتھ پلوٹو بھی براجمان ہے، یعنی اس گھر کی قوت خاصی بڑھی ہوئی ہے۔ 7ویں گھر کو دیرینہ رفاقتوں سے منسوب کیا جاتا ہے۔ یہ رفاقتیں جذباتی بھی ہو سکتی ہیں، کاروباری بھی ہو سکتی ہیں، سماجی بھی ہو سکتی ہیں، اور جذباتی رفاقتوں سے مراد شادی بھی ہو سکتی ہے، اور سنجیدہ
रोमान भी हो सकता है, यानी आपकी संजीदा मोहब्बत का जो है सिलसिला है वो भी उससे रिलेटेड हो सकता है। तो नए चांद की यहाँ आमद के नतीजे में इस घर के उमूर में आपको एक नया आगाज देखने को मिलेगा। प्लूटो के साथ होने और मुश्तरी की तरफ से नजरात मिलने की बदौलत इस नए चांद की तवानाई मामूल से ज्यादा होगी, लिहाजा इसके तहत पैदा होने वाले जो रुझानात उनमें भी कुछ ज्यादा मामूल से ज्यादा कुछ शिद्दत आपको देखने को मिल सकेगी। वैसे तो नया चांद नए आगाज का जो नकीब होता है, नई चीज़ों का, वो आपको इंडिकेट करता है, मगर प्लूटो के साथ मौजूद होने से इशारा मिलता है कि नया आगाज होने के साथ साथ किसी पुराने सिलसिले को ख़त्म करने की नौबत भी आ सकेगी। कोई नई रफाकत शुरू हो सकती है, यानी नई दोस्ती को ताल्लुक नया सिलसिला शुरू हो जाता है, कोई पुराना सिलसिला ख़त्म हो सकता है। प्लूटो को मौत और नए जन्म का सियारा भी कहते हैं। पुराने सिलसिलों को ख़त्म करना और नए सिलसिले शुरू करना इसकी फितरत का हिस्सा है, इसलिए कोई घबराने की, परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। ये एक सिस्टमेटिकली काम है, वो चलता चला जाएगा। इसके अलावा जो इसकी लाई हुई जो तब्दीलियाँ हैं वो खासी वसी और हमगीर होंगी, बहुत ज़्यादा एक्सपेंड करेंगी, बहुत ज़्यादा दूर तक उसके असरात जाएंगे, इसलिए देरीना रफाकतों के सिलसिले में आपको चंद झटके भी बर्दाश्त करना पड़ेंगे। यानी इसको इमोशनली आप यूँ कह लें शॉकिंग न्यूज़ आ जाती हैं थोड़ी सी, और ये पॉजिटिव भी होती हैं, नेगेटिव भी होती हैं, बट डिपेंड करता है कि आपके जायके की कैफियत क्या है। तो इसके लिए आपको ज़हनी तौर पर तैयार रहना चाहिए। 11वें घर का ताल्लुक दोस्ताना ताल्लुकात और राब्तों की जो उस्तवारी है, नए राब्ते जो है ना उसको क्रिएट करना और आगे बढ़ाना, या आज की टेक्निकल लैंग्वेज में उसको नेटवर्किंग कहते हैं कि जी हमारी नेटवर्किंग बहुत बेहतर हो रही है। इसके अलावा इसे इन ख्वाहिशात से भी मनसूब किया जाता है जो हमारे दिल के बहुत ज़्यादा करीब होती हैं, जिनका इजहार भी हम नहीं करते हैं, झिझक भी होती है, लोग मजाक भी उड़ाते हैं, तो लेकिन बातें भी हमारी ख्वाहिशात हैं हमारे साथ है, लेकिन नहीं, लोगों को तो बस मौका चाहिए। तो इसलिए ये जो ख्वाहिशात हैं इनके पूरा होने के भी बहुत ज़्यादा इम्कानात हैं। मुश्तरी गुज़श्ता साल यानी लास्ट ईयर जो है जून से इस घर में मौजूद है। इस नज़र के तहत आपको 11वें घर से मुंसलिक अमूर जो हैं उनमें खासी वसअत और कुशादगी देखने को मिली होगी, यानी ये सारे रिलेटेड जो भी जितने भी मामलात थे वो खास एक्सपैंड हो चुके होंगे, उसमें बेहतरी आई होगी, नए दोस्त आपकी ज़िंदगी में आ चुके होंगे, हल्का अहबाब में इजाफा हो चुका होगा, और ऐसी पेशरफ जो है ना उनका सिलसिला इस साल जून तक जारी रहेगा। छठे घर में अतारत की मौजूदगी और इसे मिलने वाले जो सात नजरात हैं वो आपकी सेहत और रोज़मर्रा के जो मामूलात हैं उन पर अच्छे असरात मुरतब करने का सबब बन सकें। बुर्ज सिंबला वर्गो, नया चांद जो है वो वर्गो वालों के जायचा के छठे घर में मौजूद है। जुपिटर जो है वो 10वें घर में मौजूद है और अतारत 5वें घर में। घर तो और भी हैं और उनमें मेहमान भी मौजूद हैं, लेकिन इस वक्त हम इन्हीं तीनों घरों पर अपनी तवज्जो मरकूज रखेंगे, क्योंकि फिर वो बात बहुत दूर तक चली जाती है, उलझन का शिकार भी हो जाते हैं, घबराहट भी होती है, लोग समझते हैं कि पता नहीं क्या हो गया। तो इसलिए मैं ज़्यादा उसको फैलाना नहीं चाह रहा ताकि आपके लिए मसला ना बने, बल्कि इन्हीं चीज़ों को अगर आप समझेंगे तो आपके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर हो जाएगा। और ये वाले जो इस वक्त 3 घरों का मैंने जिक्र किया है, इनसे वाबस्ता जो नज़रात हैं, और देखें नज़रात हैं असरात स्टार्स के, नज़रियात हैं आपके आइडियाज़, तो दोनों का ज़रा थोड़ा सा फ़र्क है, तो वो देख लीजिएगा। तो इस वक्त जो अगर आपके नज़रियात हैं वो इस वक्त आपकी दुनिया जो भी आपने बनाई हुई है या आपके सराउंडिंग में मौजूद है, तो उसका अहम तरीन किरदार आपको उन्होंने बना रखा है, आपके नज़रियात की वजह से आप बने हुए हैं और बड़ा सिलसिला बेहतर बनाने में आपका साथ दे रहे हैं। छठे घर में जो है वो अगर बात की जाए तो छठे घर को चूँकि सेहत और रोज़मर्रा के मामूलात से मंसूब किया जाता है, नया चांद जो है उसके साथ इस वक्त यहाँ प्लूटो भी मौजूद है। नए चांद की बदौलत जहाँ इस घर से वाबस्ता उमूर में एक नया आगाज़ आपको देखने को मिलेगा, नई शुरुआत होंगी, वहीं प्लूटो की मौजूदगी की बदौलत कुछ पुराने सिलसिले ख़त्म भी हो सकते हैं, लेकिन परेशान होने की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि जो जुपिटर है उसकी तरफ से खासी साथ जो नज़रात आपको मुयस्सर हो रही होंगी, इसलिए जो भी नए सिलसिले शुरू होंगे वो इंशाल्लाह आपके हक में ही बेहतर होंगे। 10वें घर का ताल्लुक आपकी पेशा वराना ज़िंदगी यानी करियर से रिलेटेड है। तो मुश्तरी चूँकि गुज़श्ता साल लास्ट ईयर जून से यहाँ मौजूद है, इसकी मौजूदगी की बदौलत आपको अपने करियर में खुशगवार जो है पेश रफ्तें देखने को मिली होंगी। ये सिलसिला इस साल जून तक जो जारी रहेगा, फिर मुश्तरी घर बदल लेगा और उसके बाद आपके 11वें घर में दाखिल हो जाएगा।
पांचवें घर को गैर संजीदा मोहब्बत यानी रोमांस, तख्लीकी और तफरीही सरगर्मियों आपकी ज़िंदगी में शामिल बच्चों के साथ मंसूब किया जाता है। इस घर के अमूर में आपको तेज़ी देखने को मिलेगी। तख्लीकी शोबे में काम करने वालों के लिए ये ख़ास बहुत ज़्यादा बल्कि एक ख़ास और अहम नज़र जो है ना वो साबित होगी। ख़ास तौर पे जो नई से नई चीज़ें तख्लीक करने का हुनर जानते हैं, जिनमें अल्लाह ने ऐसी सलाहियतें रखी हैं। तो नया चांद जो है सेहत के घर में है, इसकी यहाँ मौजूदगी और मुश्तरी की तरफ मिलने वाली जो नज़रात हैं, पॉजिटिव नज़रात, उसकी वजह से आपकी सेहत के लिए जो ख़ास से ये पॉजिटिव साबित हो सकेंगे, बहुत ज़्यादा बेहतर होगी, बेनिफिशियल होगा। यानी सेहत के घर में है तो आपकी सेहत बेहतर होगी, पुराने जो बीमारियां तकलीफ़ें उनमें अफाका हो जाएगा। सेहत के हवाले से आपके जो डेली रूटीन है उसमें ख़ासी बेहतरी आ जाएगी। नए और ज़्यादा जो मुफीद किस्म की जो आदत हैं, हैबिट्स हैं, या आपके रूटीन वर्क में कुछ नई चीज़ें उनको आप शामिल कर लेंगे, चूँकि वो आपके लिए बेहतर है, आप उनको एक्सपीरियंस करेंगे और उसी से फ़ायदा उठाने की कोशिश भी करेंगे। रोज़गार में यानी अगर आपको अनएम्प्लॉयमेंट है और नई नौकरी का सिलसिला आपका जारी है या कोशिश कर रहे हैं उसके लिए, तो उसमें आपको नई मुलाजमत मिल सकती है, या आपकी अगर जो मौजूदा मुलाजमत है उसमें अपग्रेड हो सकते हैं, उसकी लोकेशन चेंज हो सकती है, बेहतर आपको अपॉर्चुनिटीज मिल सकती हैं। बुर्ज मीज़ान लिब्रा, नया चांद जो है वो लिब्रा वालों के पांचवें घर का मेहमान है, यही तुलू हो रहा है वो, तो मुश्तरी नौवें घर में और अतारत चौथे घर में। तो पांचवें घर को चूँकि गैर संजीदा मोहब्बत यानी रोमांस, तख्लीकी और तफरीही सरगर्मियों और आपकी ज़िंदगी में शामिल बच्चों के साथ चूँकि मनसूब किया जाता है। नौवें घर का ताल्लुक अकायद व नज़रियात, फ़लसफ़ा हयात, आला तालीम और बैरून मुल्क सफ़र से जो है वो बनता है, जबकि चौथा घर जो है वो आपके घरेलू उमूर से ताल्लुक़ रखता है। पांचवें घर में नए चांद की जो आमद है वो औलाद के जो ख्वाहिशमंद हजरात जिनकी अभी तक औलाद नहीं हुई है या थोड़ा सा औलाद में इजाफा वो करना चाह रहे हैं, उसके लिए उनकी उम्मीदें हैं, उन्होंने सोचें रखी हुई हैं, तो यकीनन उनकी उम्मीदें जो है वो पूरी होने के दिन आ गए। बहुत अच्छी खबरें आपको मिल सकेंगी अगले 6 महीने तक, चूँकि इसके असरात चल रहे हैं, तो इसलिए ये मत समझिएगा कि अभी अगले महीने आपको खबर मिल जाएगी, तो ये सिलसिला थोड़ा-सा हो सकता है। और फुल मून के बाद तो यकीनी तौर पे ये सिलसिले आपके खुशखबरियों के सिलसिले शुरू हो जाते हैं। तख्लीकी काम करने वाले जो लोग हैं, उनके लिए ये टाइम बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट साबित होगा। इस पे और अगर उस्ताद से देखूँ मैं कि इससे ज़्यादा बेहतर, जैसे कहते हैं ना सोने पे सुहागा, तो ये है कि जुपिटर की तरफ से भी यहाँ इसको पॉजिटिव जो नज़रात मिल रही हैं। नए चांद के साथ प्लूटो की मौजूदगी आपको अपने तख्लीकी काम जो है उनकी गहराइयों में उतरने, बहुत ज़्यादा डीप डाउन जाके आप काम करेंगे, जो कि रूटीन में आपके लिए करना मुमकिन नहीं था, अब होगा। अब आप खुद से करेंगे, आपका दिल चाहेगा। इसके अलावा अगर आप कोई नया कारोबार करने शुरू करने की ख्वाहिशमंद है, तो भी पांचवें घर में नए चांद की जो आमद है और मुश्तरी की जानब से जो मिलने वाली नज़रात हैं वो आपके लिए बहुत ज़्यादा मददगार, हेल्पफुल और आपके लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिव साबित हो सकेंगे। नौवें घर में मुश्तरी की जो मौजूदगी है उसकी वजह से बैरून मुल्क जो आपका सफ़र करने के जो इम्कानात हैं वो बहुत ज़्यादा रोशन नज़र आते हैं। आपका तालीमी सिलसिला आगे बढ़ सकता है और तालीम के सिलसिले में ही आपको सफ़र करने के मौके भी मिल सकते हैं, ज़ियारात का मौका मिल सकता है, हज उम्रे का मौका मिल सकता है। ये सारे सिलसिले जो हैं ये आपके लंबे सफ़र के साथ अटैच हैं। तो मुश्तरी चूँकि पिछले साल जून से इस घर में मौजूद है और हो सकता है कि लास्ट ईयर जून के बाद से आपका ये सिलसिला चल चुका हो, आप या तो बैरून मुल्क जा चुके हों, सफ़र कर चुके हों, एजुकेशन का सिलसिला आपने शुरू कर लिया हो, आपको बाहर की यूनिवर्सिटियों में या हायर एजुकेशन के लिए आपने कहीं इनरोलमेंट करवा ली हो, और क्या कहते हैं कि एज ए स्कॉलर आप इस वक्त काम भी कर रहे हो। तो अगर नहीं है तो फिर आप तैयारी पकड़िएगा, अपने डॉक्यूमेंट तैयार रखिएगा, ईच एंड एवरीथिंग, बस आप मेंटली प्रिपेयर कर लीजिएगा और साथ साथ बाकी तैयारी भी कर लीजिएगा। यकीनन आपके जो ख्वाब हैं तशना लब, जो पुराने ख्वाब हैं जो अभी तक पूरे नहीं हुए, अब पूरे होने का वक्त आ गया। तो नौवें घर में मुश्तरी की मौजूदगी जो है वो आपके अकायद और नज़रियात जो हैं उनमें मुफीद तब्दीलियों के लिए भी बहुत मददगार साबित हो सकेगी। आपके कुछ ऐसी सोचें, कुछ अकायद, कुछ नज़रियात ऐसे थे कि जो कंफ्यूज कर रहे थे आपको, अब उनका आपको अच्छा हल भी मिल जाएगा, आपका जहन भी क्लियर हो जाएगा और आपकी लाइन ऑफ जो है वो क्या कहते हैं लाइन ऑफ एक्शन भी है और आपकी डायरेक्शन भी, दोनों चेंज हो सकती हैं। उसके लिए आप तैयार रहिएगा और इसको आप पॉजिटिव वे में लीजिएगा।
बुर्ज अकरब, स्कॉर्पियो। नया चांद चूंकि स्कॉर्पियन जो है उनके चौथे घर में फ्लो हो रहा है, और इस वक्त मुश्तरी जो होगा वो आठवें घर में होगा, और जो मरकरी है यानी अतारत वो तीसरे घर में मौजूद होगा। चौथे घर का ताल्लुक आपके मकान, घर और घर वालों के साथ जो है ना वो ज़्यादा होता है, यानी घरेलू उमूर से भी इसको मंसूब किया जाता है। तो नए चांद की यहाँ आमद की बदौलत आपको घरेलू महाज पर एक नया आगाज़ देखने को मिलेगा। ताहम नए चांद के साथ प्लूटो की मौजूदगी इशारा दे रही है कि इस महाज पर कोई पुराना सिलसिला इख्तिताम को भी पहुंच सकता है। ये रिश्ता भी हो सकता है, घर के मामलात भी हो सकते हैं, कोई पुराना इशू भी हो सकता है, कोई पुराने सिलसिला जितने भी आपके जारी हैं उनमें किसी ना किसी में कुछ गड़बड़ हो सकती है। इसको पॉजिटिव वे में देखिएगा, कोई काम तो ऐसे ही है, एक सिलसिला ख़त्म होगा तो उससे दूसरा सिलसिला बेहतर जो है शुरू होने का मामला आ जाएगा आपके सामने। तो आठवें घर का ताल्लुक जो होता है तजदीद से होता है, नई सिरे से पुरानी चीज़ों को नए सिरे से सामने आपके आना, हयात नौ यानी नया जन्म, नई ज़िंदगी और ट्रांसफॉर्मेशन, और ये पॉजिटिव वे में होती है। और चूँकि आठवें घर को मौत का घर भी कहते हैं, लेकिन जब ये कुव्वत में आता है तो किसी न किसी अंदाज में मौत तो हमें अपने वजूद का एहसास दिला देती है, और यकीनी तौर पर उसका मकसद जो होता है वो हमें डराना या परेशान करना तो बिल्कुल भी नहीं होता, बल्कि इस चंद रोज़ा ये जो बेस्वात ज़िंदगी है इसका एहसास दिला देती है कि ज़िंदगी की कोई वैल्यू नहीं है। अच्छा काम कीजिएगा, अपने आप को अच्छे अंदाज के साथ रखिएगा, अच्छे अज़ाइम के साथ आगे बढ़िएगा। और इस घर की जो एक और ख़ुसूसियत है जिसका जिक्र तो मैं हर मौके पे जब भी आठवें घर का जिक्र आता है तो इस चीज़ का जिक्र करता हूँ कि जब ये आपका घर है जायचा का, ये एक्टिव होता है, पावरफुल होता है, तो गैर मुतवक्का तौर पर पैसा मिलने के इम्कान पैदा हो जाते हैं। यानी ये ऐसा पैसा होता है जिसे हासिल करने के लिए आपको कोई तवद्दो नहीं करना पड़ती, कोई मेहनत नहीं करना पड़ती, बल्कि ये खुद ब खुद आपके सामने आ जाता है, आप तक पहुंच जाता है। और ऐसा पैसा मिलने के भी बहुत सारे तरीके होते हैं, मैं उनको भी थोड़ा सा दोहरा देता हूँ। यानी उसमें सबसे पहले तो यही होता है जो हमारा एक सोशल सेटअप या कल्चरल सेटअप चला आ रहा है कि ये ख़ानदानी तौर पे विरासत में कुछ हिस्सा मिल जाए। तो जो क्रिएटिव काम करने वाले लोग हैं, फ़नकार लोग हैं, तो उनको रॉयल्टी वगैरह की मद में पैसा मिल सकता है। हुकूमत की जानिब से कारोबारी हजरात के लिए जो टैक्स हैं उनमें रिफ़ंड हो सकता है, उनको रिबेट मिल सकती है। इंश्योरेंस पॉलिसी वगैरह अगर आपने ली हुई है तो उसमें आपको रियायत भी मिल सकती है, कुछ पॉलिसी मिल सकती है नई जिसमें ज़्यादा बेनिफिट होंगे, या आपका क्लेम मिच्योर हो सकता है, उसमें पैसे आ सकते हैं। स्टॉक एक्सचेंज में अगर आपने पहले से स्टॉक मार्केट में कुछ इन्वेस्टमेंट की हुई थी तो उसका बिल्कुल डेड हुई हुई थी, आप बिल्कुल जहन से निकाला हुआ था कि ये लॉस हो गया, लेकिन अब वो आपके लिए प्रॉफिटेबल हो सकता है वो सारा सिलसिला। और अगर कोई किसी को कर्ज वर्ज दिया हुआ था, कहीं मामला थे, तो कोई डूबी हुई रकम जो थी आपकी वो भी आपको वापस मिल सकती है, उसके इम्कानात भी बहुत ज़्यादा हैं। तो चौथे घर की जो कुव्वत है वो इंडिकेट कर रही है कि अगले 6 माह के दौरान, यानी इस नए चांद से शुरू होने वाला जो मून का फेज़ होगा, उस दौरान ज़मीन जायदाद की जो खरीदो फरोख्त है उसमें आपको फ़ायदा मिल सकता है, आपके लिए प्रॉफिटेबल साबित हो सकती है। तो तीसरे घर का ताल्लुक चूँकि इल्मी, अदबी और मशागल और इजहार इबलाग यानी कम्युनिकेशन से है, तो चूँकि मरकरी जो है वैसे भी कम्युनिकेशन का स्टार है, तो तीसरे घर में उसकी मौजूदगी जो है ना आपकी कम्युनिकेशनल जो स्किल है उसमें इजाफे का सबब बनेगी। आपकी जो कम्युनिकेशनल एक्टिविटीज़ हैं उनमें इजाफा हो जाएगा, और वो आपके लिए बहुत ज़्यादा उसमें मरकरी के असरात जो आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा दे सकेंगे। और ख़ास तौर पे जो आपकी ऑनलाइन जो एक्टिविटीज़ हैं उनमें तेज़ी आ सकती है। सोशल मीडिया पर आपकी जो रीच है यानी आपकी रसाई है बहुत दूर तक जा सकती है, लोगों तक पहुंच सकती है, बहुत सारे नए लोग आपके साथ जुड़ सकते हैं। बुर्ज कॉस, सेगिटेरियस, नया चांद आपके तीसरे घर का मेहमान है, तीसरे घर में तुलू हो रहा है, यही मौजूद है। तो जुपिटर जो है वो आपके 7वें घर में इस वक्त विराजमान है, और जो मरकरी है यानी अतारद वो आपके तीसरे घर में मौजूद है। जैसा कि मैं पहले भी कहता चला आ रहा हूँ बाकी ब्रूज में भी, तो तीसरे घर का ताल्लुक चूँकि इल्मी, अदबी, मशागल और इजहार अबलाग और कम्युनिकेशन से होता है, तो अतारद चूँकि कम्युनिकेशन का स्टार है, तो तीसरे घर में नए चांद की आमद की बदौलत इस घर के उमूर में एक नया आगाज़ आपको देखने को मिल सकता है। यानी जब जुपिटर की तरफ से भी मिलने वाली साद नज़रात जो हैं आपकी कम्युनिकेशन स्किल को बढ़ाने में, आपकी एक्टिविटीज़ को ज़्यादा करने में, जो आपकी सोशल मीडिया या मीडिया से रिलेटेड आपकी सरगर्मियाँ हैं उनमें इजाफा करने का सबब बन सकता है। तो इस दौरान आप ऑनलाइन कोई काम भी शुरू कर सकते हैं, ऑनलाइन वेबसाइट अपनी बना सकते हैं, और उसके अलावा
آپ کوئی ایسی ایکٹیویٹی کر سکتے ہیں جس کا تعلق جو ہے وہ آپ مختلف سوشل میڈیا فارم سے ہو سکتا ہے. تو اس میں یہ ہے کہ یوں سمجھیے گا کہ جیسے آپ کی آن لائن ایکٹیویٹیز ہے اس میں بہت زیادہ تیزی آ سکتی ہے، اور سوشل میڈیا پر آپ کی جو رسائی ہے یعنی ریچ ہے آپ کی وہ بڑھ سکتی ہے، اس میں اضافہ دیکھنے کو ملے گا. اور اسی طرح میڈیا سے تعلق رکھنے والے جو لوگ ہیں، خاص طور پہ ان میں اگر میں دیکھوں سب سے پہلے اساتذہ کرام ہیں، یعنی پڑھنے پڑھانے والے جو لوگ ہیں، لکھنے لکھانے والے جو لوگ ہیں، اور سیلز اور مارکیٹ سے تعلق رکھنے والے جو پریکٹیکل لوگ ہیں، تو ان کے لیے یہ نظر جو ہے نا بہت زیادہ پازیٹیو ثابت ہو سکے گی، ان کے لیے بینیفیشیل ہے. اگر وہ کوئی نیا آن لائن کو کام شروع کرنا چاہتے ہیں تو ان کو اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے. اور یہ ابھی فوری طور پہ نہ اس کا کریں بلکہ تیاری کر لیں، فل مون کے بعد اس کی مشورہ کر کے اپنے ذائقہ کے مطابق جو دیکھیے گا کہ کون سا شعبہ آپ کے لیے زیادہ بہتر ہے، تو اس کے لیے پھر مشورہ کر کے اپنی کام کو آگے بڑھا سکتے ہیں یا اس کا آغاز کر سکتے ہیں. تو اس کے علاوہ ساتواں گھر چونکہ دیرینہ رفاقتوں کا گھر ہوتا ہے. یہ رفاقتیں کاروباری بھی ہوتی ہیں اور جذباتی بھی ہوتی ہیں، اور اس کے علاوہ سماجی بھی ہوتی ہیں. تو اس لیے اس کو اگر دیکھا جائے تو یہ ازدواجی تعلقات بھی ہو سکتے ہیں، سنجیدہ محبت بھی اس میں شامل ہے اور اسی گھر کے زمرے میں آتی ہے. تو اس لیے جب آپ کی یہ جو سنجیدہ محبت والا سلسلہ ہے شروع ہوتا ہے تو آپ کو کوشش کرنا ہے کہ اپنے آپ کو بچانا ہے، چونکہ چھوٹے سیارچے جو ہیں وہ بہت زیادہ اثرات مرتب کر رہے ہیں اور بہت زیادہ قریبی ڈگریوں پہ موجود ہیں. تو ان کی وجہ سے یہ نہ ہو کہ آپ کی محبت تو بہت زیادہ سنجیدہ ہو جائے لیکن باقی معاملات اس سے ریلیٹڈ جو ہے وہ اتنے سنجیدہ ہو جائیں کہ گھر کے جو سارا ماحول ہے وہی سنجیدہ ہو جائے. تو اتنی سنجیدگی بھی پھر آپ کے لیے اچھی ثابت نہیں ہوگی. اس لیے اپنے آپ کو سنبھالیے گا اور محتاط رہ کے اپنے معاملات کو آگے بڑھائیے گا. برج جدی یعنی کیپریکون، نیا چاند جو ہے وہ کیپریکون والوں کے دوسرے گھر میں چونکہ طلوع ہو رہا ہے، اور جوپیٹر اس وقت ان کے 6th ہاؤس میں ہوگا اور مرکری جو ہے ان کے پہلے گھر میں ہوگا. تو دوسرے گھر کا تعلق جو مالی امور سے، یعنی یہ دولت کا گھر جو کہلاتا ہے، اور سب کا یقین بھی اسی بات پہ ہے. تو اس گھر میں نئے چاند کی آمد کی بدولت آپ کو اپنے مالی امور جو ہیں ان میں کوئی نیا آغاز دیکھنے کا جو ہے نا موقع مل جائے گا، یا نئی شروعات ہونے کے امکانات اتنے واضح ہو جائیں گے کہ آپ اس پہ ذرا فوکس کر لیں گے تو یقینی طور پر کچھ نئی شروعات کر سکیں گے کہ اپنے کاروبار کی. اور اگر جو ملازمت پیشہ لوگ ہیں نا تو وہ پارٹ ٹائم بزنس بھی سٹارٹ کر سکتے ہیں یا اپنے آپ کو وہ سوئچ بھی کر سکتے ہیں کہیں اور بھی. تو اس کے لیے مقصد یہی ہے کہ آپ کو پیسہ ملنا ہے، آپ کے لیے حالات بہتر ہیں تو اس کے لیے کوشش تھوڑی سی کر لیجئے گا، یقینی طور پر آپ کے لیے بہتر ہو جائے گا. لیکن اس چاند کے ساتھ چونکہ اس گھر میں پلوٹو بھی موجود ہے، اور یہ کرتا کیا ہے کہ جہاں کوئی ایک نیا سلسلہ شروع ہوگا وہیں مالی امور میں کوئی آپ کا پرانا سلسلہ ختم بھی ہو جائے گا. یعنی آپ کوئی ہو سکتا ہے کہ آپ پارٹ ٹائم کوئی ایسا کام شروع کریں کہ آپ ریگولر کام جو ہے نا وہ ختم ہو جائے، یا آپ جان بوجھ کے اس کو جو ہے نا وہ کوئٹ کرتے ہیں کیونکہ آپ کا اپنا سلسلہ جو اتنا اچھا سلسلہ شروع ہو جائے گا. تو اس لیے پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہوتی ہے کیونکہ مشتری کی جو ملنے والی نظرات ہیں وہ بہت زیادہ اس وقت تو پازیٹیو ہیں، بہت زیادہ ساتھ ہیں، پروفیٹیبل ہیں، بینیفیشل ہیں آپ کے لیے، اور آپ کا ساتھ بھی دے رہی ہیں. آپ کو پراپر پش کرنے میں، آگے بڑھانے میں، حوصلہ دینے میں بھی اس کا بہت بڑا کردار ہے. تو چھٹے گھر کا تعلق چونکہ صحت اور روزمرہ کی جو روٹین کے معاملہ یعنی روٹین کے معاملات ہیں ان سے جو ہوتا ہے. تو اس لیے چونکہ جوپیٹر جو ہے وہ پچھلے سال جو ہے جون میں یہاں آ گیا تھا تو اس کی بدولت آپ کو اپنی صحت کے جو معاملات ہیں ان میں خاصی آسانیاں میسر آئی ہوں گی. روزمرہ کے معاملات جو ہیں ان میں بہتری دیکھنے کو ملی ہوگی، خصوصاً کھانے پینے کے معاملات جو ہے نا وہ آپ کے یقینی طور پر پہلے سے بہت بہتر ہو گئے ہوں گے. تو جبکہ پہلے گھر میں عطارد کی جو موجودگی ہے کیونکہ پہلے گھر میں، اور یہ آپ کا کیا کہتے ہیں پرسنل امیجنگ کا گھر ہے، یہاں آپ کی جو ہے ذات ہے اس میں انوالو ہے، اس کے متعلقہ جو اثرات ہوں گے وہ سامنے آئیں گے. آپ اپنے آپ کو زیادہ بہتر بنانے میں جو بھی آپ نے کاوشیں شروع کر رکھی ہیں وہ بھی فلفل ہوں گی، اور جو نئی چیزیں آپ کریں گی، کچھ نئے ترکیبیں، کچھ نئے معاملات جو ہے نا وہ آپ فارمولے کچھ ایسے اختیار کریں گے، استعمال کریں گے کہ جن کی وجہ سے آپ اپنے آپ کو بہتر بنانے میں کامیاب ہو جائیں گے. عطارد اور جو پلوٹو ہے اس کے درمیان میں بننے والا جو اس وقت ریلیشن بلٹ اپ ہو رہا ہے اس وقت، تو وہ کاروباری جو افراد ہیں ان کے لیے بہت زیادہ سود مند ثابت ہو سکے گا، بہتر ہو سکے گا. تو اس لیے آپ کو اگر کوئی بھی موقع مل جائے تو اگر آپ
आपकी सोच काम कर रही है, आपको उसका एटमॉस्फेयर नज़र आ रहा है, तो उससे ज़रूर फ़ायदा उठाइएगा। लेकिन किस वक्त कौन सा काम किस वक्त करना है, उसके लिए अगर मुशावरत कर लेंगे तो यकीनी तौर पर आपका जो फ़ायदा है वो एक तो खासा सॉलिड हो जाएगा, बेहतर हो जाएगा, यकीनी हो जाएगा बल्कि। तो दूसरा ये भी है कि आपके अंदर जो वहम है वो भी खदशात ख़त्म हो जाएंगे, आपका फ़ायदा ज़्यादा हो जाएगा और आप अपने काम को आगे बढ़ाने में कामयाबी समेट सकेंगे। बुर्ज दलो इक्वेरियस, नया चांद जो है, चूंकि आपको पता ही है कि शुरू में मैं बता चुका कि इक्वेरियस में ही चूंकि जन्म ले रहा है, तो जुपिटर जो है वो 5वें घर में, अतारत जो है वो 12वें घर में मौजूद है। पहले घर का ताल्लुक जो होता है वो आपकी पर्सनल इमेजिंग से होता है और उसके साथ दुनिया की जहाँ की जो नेमतें हैं, लज्जतें हैं, जो मामलात दुनिया से रिलेटेड हैं पॉजिटिव, वो इसके साथ है सिलसिला। तो नए चांद की यहाँ आमद से इस घर के उमूर में आपको एक नया आगाज देखने को मिल सकता है। जुपिटर की तरफ से मिलने वाली जो सात नजरात हैं उनकी बदौलत आपकी दुनियावी जो लज्जतें हैं उनसे मुस्तफीज होने के मौके भी आपको मिल सकेंगे। और अच्छी बात तो ये है, बहुत बेहतर, लेकिन ज़रा आपको मुहतात रहना है यहाँ, क्योंकि कहीं ऐसा ना हो कि दुनिया की जो ऐश उड़ाते हुए अपने आप को रिलैक्स करते हुए आप अपना जो है ना वेट गेन कर लें, क्योंकि इसके इम्कानात बहुत ज़्यादा हैं कि अगर आप ज़्यादा एंजॉय करेंगे तो यकीनी तौर पर फिर आपका वेट, सबसे पहले तो आपका वेट बढ़ जाएगा, तो यूँ समझ लेने के देने पड़ जाएंगे, क्योंकि उसको कम करने में उससे ज़्यादा खर्चा भी हो जाएगा, ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगी। बल्कि ये वो काम है जिसमें पल्ले से पैसे दे के अजियत जो है ना वो बंदा बर्दाश्त करता है। तो नए चांद के करीब चूंकि एक्रेस भी यहाँ मौजूद है, तो इसका मतलब ये है कि इस घर के उमूर में आपको हद से आगे निकलने से गुरेज करना है, किसी तरह की भी वायलेशन नहीं करनी है अपने खाने पीने के मामूलात में। बेहतरी ज़रूर करें, लेकिन उसको ओवर डाइट नहीं होना चाहिए आपकी इतना ज़्यादा, तो वरना फिर मामलात आपके सेहत के ख़राब हो सकते हैं। 5वें घर का ताल्लुक चूँकि गैर संजीदा मोहब्बत, तफरीही और तख्लीकी उमूर जो हैं उनसे और आपकी ज़िंदगी में शामिल जो बच्चे हैं उनसे है, तो ज़रखेज़ी के सियारे मुश्तरी की इस घर में जो आमद है उसकी बदौलत जो बे औलाद हैं वो, या जो अपने जो है औलाद में इजाफे के ख्वाहिशमंद हैं, औलाद नरीना के ख्वाहिशमंद है, तो उनकी ख्वाहिशात यहाँ पूरी हो सकती हैं। वैसे मुश्तरी पिछले साल जून से चूँकि यहाँ मौजूद है, इसलिए मुमकिन है कि बहुत सौ की अब मुरादें जो है ना अब तक पूरी भी हो चुकी होंगी या यकीन की हद तक पहुँच चुके होंगे। तो अतारत जो कि आपके 12वें घर में मौजूद है, ये घर जो है रूहानी उमूर से मुतल्लिक़ है। इसे लाशऊर का घर भी कहा जाता है, क्योंकि हमारी रूहानी ज़िंदगी का ज़्यादातर ताल्लुक हमारे लाशऊर से ही होता है। तो रूहानी तब्दीलियाँ पहले लाशऊर की सतह पर ही रूनमा होती हैं और शऊरी सतह पर जब आती हैं तो उसका इदराक हमें काफ़ी देर के बाद होता है, फौरी तौर पे नहीं होता है। तो अतारत चूँकि बहुत ज़्यादा तेज़ रफ्तार स्यारा है, तो उसकी यहाँ मौजूदगी की बदौलत आपकी जो रूहानी यानी स्पिरिचुअल एक्टिविटीज़ हैं उनमें बहुत ज़्यादा तेज़ी देखने को मिलेगी, आप उसमें फ़ायदा भी हो सकेगा और बहुत सारे जो जैसे जैसे पॉजिटिव आगे नज़रात आती जाएंगी तो आप अपने आप को अपग्रेड करने में भी कामयाब हो जाएंगे। इनरली आप बहुत ज़्यादा सॉलिड हो चुके होंगे और दूसरों की रहनुमाई करने का भी मौका आपको मिलेगा। तो उस वक्त आपको बहुत ज़्यादा एहतियात करनी है, क्योंकि आपके मुंह से निकली हुई बात वो बिल्कुल 100% पूरी हो जानी है, तो अगले बंदे का एतमाद भी होगा। लेकिन अगर उससे कोई थोड़ी सी गलती हो गई तो फिर आपकी जो ज़ात पे, आपकी रैपो पे जो ज़रा हर्फ आ सकता है। तो इसलिए आपको कोशिश करनी है कि ज़रा मुहतात अंदाज में दूसरों को गाइड कीजिएगा। बुर्ज हौत पाइसिस, स्टार्स की गाड़ी अब आखिरी स्टेशन पे आ गई। तो नया चांद जो है वो आपके 12वें घर का मेहमान है पाइसिस वालों के लिए। तो जुपिटर जो है वो चौथे घर में और मरकरी जो है वो 11th हाउस में इस वक्त मौजूद है। तो 12वें घर के बारे में जैसे मैं सब बुर्जों में बताता चला आ रहा हूँ कि ये रूहानी उमूर का उससे मनसूब स्यारा जो है ना, ये घर है रूहानी इस वक्त जो असरात मुरतब हो रहे हैं, तो इसे लाशऊर का घर भी कहा जाता है, क्योंकि हमारी रूहानी ज़िंदगी का ज़्यादातर ताल्लुक हमारे लाशऊर से ही होता है और रूहानी तब्दीलियाँ भी लाशऊर की सतह पर ही पहले जो है ना वो रूनुमा होती हैं। तो शौरी जो उसका इदराक होता है उसका तो वो खासी देर के बाद हमें पता चलता है कि हाँ जी ये कुछ इस तरह से हो गया, फौरी तौर पर उसका एहसास हमें नहीं होता है, क्योंकि हम दुनियादार हैं, हमारी वो स्पिरिचुअल जो सेंस है वो उस हद तक एक्टिव नहीं होती है।
اور جب ایکٹیو ہوتی ہے تو پھر وہ دنیا داری جو ہے نا وہ ذرا وہ بھی بہت دور تک ہمیں نظر آنا شروع ہو جاتی ہے کہ اس کے جو پلس مائنس کیا ہیں. تو اس گھر میں نئے چاند کی بدولت آپ کو ایک نیا آغاز دیکھنے کو مل سکتا ہے اپنے معاملات میں, کسی بزنس میں, کسی طریقے سے بھی آپ شروعات آپ کی ہو سکتی ہیں. اور اگر اس کو صرف اور صرف فوکس کر لیا جائے اسپرچولی کے ساتھ تو یقینی طور پر روحانی طور پر بھی آپ کو نیا وظیفہ شروع کر سکتے ہیں, چلا کشی شروع ہو سکتی ہے, نیا آپ کو جو ہے وہ مرشد مل سکتا ہے, روحانی رہنما مل سکتا ہے, وہ آپ کو پراپر گائیڈ کر سکتا ہے. لیکن یاد رکھیے گا کہ یہاں جو ہے نا پلوٹو موجود ہے, جو کہ اگر کوئی نیا مرشد ملے گا تو پرانے سلسلے توڑ دے گا, نیا دوست ملے گا تو پرانے دوستوں کے ساتھ تھوڑا سا وقفہ بھی آ سکتا ہے, ان سے فاصلہ بھی ہو سکتا ہے یا ان سے تعلق ختم بھی ہو سکتا ہے. تو اس لیے جہاں بھی پلوٹو نیا آغاز کرنے کا موقع فراہم کرتا ہے وہیں آپ کے پرانے سلسلوں میں بھی وہ کٹ کرنا شروع کر دیتا ہے, تاکہ آپ ذرا اوور ڈوز نہ ہو جائے, اتنا ویٹ نہ ہو جائے آپ کو ریلیشن کا کہ آپ سے سنبھالا نہیں جائے. تو ممکن ہے کہ آپ کے کسی پرانے جو روحانی جو آپ کا حلقہ تھا جس کو آپ نے چھوڑ کر جو ہے نا وہ کسی نئے حلقے کو اختیار کیا تھا اس سے رابطے دوبارہ ہو جائیں, یا آپ کا پرانا جو سلسلہ چلتا آ رہا ہے وہ ختم ہو جائے, نیا مرشد آپ کی زندگی میں داخل ہو جائے. تو یہ سارے معاملات روحانیت سے ریلیٹڈ جو ہیں وہ آپ کے سامنے آ سکتے ہیں. چوتھے گھر کا تعلق چونکہ آپ کے گھریلو امور اور گھریلو زندگی سے ہے, جوپٹر جو کہ پچھلے سال جون سے یہاں موجود ہے, اس کی بدولت آپ کو اپنی رہائشی صورتحال جو ہے اس میں خاصی آسانی اور سہولت جو ہے نا وہ حاصل ہوئی ہوگی. یہ سلسلہ اس سال جون تک جاری رہے گا کیونکہ سال کا پیریڈ اس میں پورا کرنا ہے, اور نئے چاند کی توانائی کے تحت اس میں مزید تیزی بھی آئے گی. نیا گھر حاصل کرنے کی خواہش آپ کے جو اگلے 6 مہینے کا یہ مون کا فیز شروع ہو رہا ہے تو اس کے 6 مہینے کے دوران آپ کی وہ خواہش بھی پوری ہو سکتی ہے, اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ پچھلے 6 ماہ کے دوران آپ کی یہ خواہش پوری ہو چکی ہو. اور اگر یہ خواہش پہلے پوری ہو چکی ہے تو پھر سمجھیے گا کہ آپ اپنی پراپرٹی میں اور اپنے جو گھریلو معاملات ہیں, خاص طور پر اپنے گھر کے معاملات ہیں, ان میں مزید تیزی بھی لا سکتے ہیں, بہتری لا سکتے ہیں. پراپرٹی کی خرید و فروخت آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے. تو یا نیا گھر اگر آپ خریدنا چاہتے ہیں تو پھر یہ موقع آپ کے لیے بہت زیادہ بہتر ثابت ہو سکتا ہے. اس کے ساتھ ہی یہ نیا چاند جو تھا اس کا سلسلہ مکمل ہوا. تو اجازت چاہنے سے پہلے یہ نمبر میرے آ رہے ہیں, اگر کہیں بھی آپ اپنے ذائقہ کے بارے میں آپ کو جاننا ہوگا تو اس کے لیے جو نامنل چارجز ہیں وہ پے کرنا ہوں گے. یہ یاد رکھیے گا کیونکہ بعد میں پھر آپ ذرا غصہ کر جاتے ہیں. تو اور جو طریقہ کار ہے اس کو فالو کر لیجئے گا تو یقینی طور پر پھر میں اور آپ انشاءاللہ تعالیٰ اچھے فیصلے پہ پہنچنے میں کامیاب ہو جائیں گے. اس سے زندگی بھی آپ کی آسان ہو جائے گی. تو ساتھ ساتھ astrohope.pk کو بھی وزٹ کرتے رہیے گا چونکہ وہیں سے یہ سارا سلسلہ ہے اور یہی ہماری بنیاد ہے. ویب سائٹ کی بہتری میں ہمارا بھی حوصلہ ہے, آپ کے لیے بھی بہتر آئے گا سلسلہ. تو اجازت چاہوں گا, اللہ حافظ.